बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे। खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। जनाब, रोज़ आपको हम कहते हैं प्रोग्राम के आगाज़ में कि जब आप सुबह का आगाज़ करें, जैसे ही आँख खोले सबसे पहले तो आपने अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना है कि एक नई सुबह उसने हमें देखना जो है वो नसीब की है। उसके बाद आप नमाज से, ज़िक्र इलाही से, कलाम इलाही से दिन का आगाज़ कीजिए। देखिए, मुझे आपको हम सबको ना खुद से शिकवा शिकायत या ये एक गिला हम सब सुनते हैं, वक्त में बरकत नहीं है, इतनी तेज़ी से टाइम गुजर रहा है, रिस्क में बरकत नहीं हो रही, हमारी रूह को सुकून नहीं मिल रहा। तो वो कैसे मिलेगा जब आप सुबह का आगाज़ जो है वो अल्लाह पाक के नाम से नहीं करेंगे, कलाम इलाही से नहीं करेंगे, नमाज से, दुआ से दिन का आगाज़ नहीं करेंगे, तो कैसे आपकी रूटीन में, आपके काम में, आपके रिज़्क में बरकत होगी। तो अगर आप रूह को सुकून में देखना चाहते हैं, एक तस्कीन में देखना चाहते हैं, अपने आप को मुतमईन देखना चाहते हैं, तो उसके लिए यकीनन ज़िक्र इलाही से बढ़ के कोई चीज़ हो नहीं सकती। तो इसी खूबसूरत बात के साथ हम भी प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। टॉपिक बहुत अहम है जिस पे आज हम डिस्कशन करेंगे। टॉपिक बताने से पहले आज के वार्डरोब के बारे में बता देती हूँ। आज का वार्डरोब है मेरा एनजिया बाय कुरुतलैन का। बहुत ही खूबसूरत इनकी विंटर कलेक्शन आई हुई है। स्पेशली इनके सोशल मीडिया पे जाए, अच्छा सा ड्रेस जो है वो सेलेक्ट करें, बाय करें और अपने इवेंट्स को, डेज़ को आप खूबसूरत कर सकते हैं। टॉपिक की तरफ आती हूँ जनाब। आज एक ऐसा टॉपिक हमारा है जो, अगर मैं कहूँ तो आए दिन आपको ये मौजू ज़ेर बहस दिखाई देता होगा। अगर हम अपने टीवी चैनल्स की बात करें, अपने टीचर्स की बात करें, हुकूमती सतह पे हम देखें, ऐवानों में देखें, तो तालीम, इस पे बात होती तो हमें दिखाई देती है। इस पे आए दिन कुछ ना कुछ तबसरा जो है वो हो रहा होता है। लोग अपने अपने जो है वो राय बयान करते हैं, सामने रखते हैं, नई नई हिकमत अमली पे बात होती है। लेकिन जब हम प्रैक्टिकल उस पे अमल करने की बात को देखते हैं, तवज्जो करते हैं, या कहीं हम ये उम्मीद रखते हैं कि जो बातें हुई एजुकेशन को लेके, क्या उस पे अमल भी होगा या सिर्फ बातें ही रह जाएंगी। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो भी यही है। हम बात करेंगे हमारे तालीमी निज़ाम के हवाले से। देखिए, जब हम अपने तालीमी निज़ाम को देखते हैं ना, अपने मुआशरे को देखते हैं, इस पर नज़र दौड़ाते हैं, तो हमें ना दो तरह की राहें नज़र आती हैं। और मुझे लगता है हम अपने बच्चे को ना उन दो राहों पे ही उसकी तरफ जो है वो रायगा कर देते। क्या? पहली जो बात, उर्दू मीडियम, फिर इंग्लिश मीडियम। अब हम जब इंग्लिश मीडियम की बात करते हैं, इतनी हैवी फेसेस या फिर ऐसे इदारों को हम देखते हैं कि अब एक मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास जो तबका है वो नहीं फीसेस जो है वो अदा कर सकता, तो मजबूरन उसके सामने एक राह उर्दू मीडियम की नज़र आती है। जब हम इन दोनों को, उर्दू मीडियम और इंग्लिश मीडियम के निसाब पे हम नज़र दौड़ाते हैं, तो हमें दिखाई देता है भाई यहाँ तो निज़ाम तालीम, हमारा जो निसाब है वो भी मुख्तलिफ है। गवर्नमेंट इदारों का कुछ और है, प्राइवेट जो सेक्टर है उनका जो निसाब है, जो डिज़ाइन किया गया है वो कुछ डिफरेंट है। अगर मैं ओवरऑल बात करूँ तो कहा जाता है, ये भी सुनने में आता है कि हमारा जो निज़ाम तालीम है वो अंग्रेज़ों का बनाया हुआ है, और आज भी हम उसी पैटर्न को, उसी निसाब को हम फॉलो किए हुए। तो क्या ये जो मगरबी तालीमी तर्ज, ये तर्ज का जो निज़ाम है, क्या इसको फॉलो करने से या इसी तरह मुसलसल इसी तरह चलते रहने से क्या हम कामयाब हो सकते हैं, या हमारे बच्चे को, हम जो कहते हैं कि हमारा ये जो हमारी यूथ है जो 64% से ज़ायद है, ये हमारे मुल्क का मुस्तकबिल है, उसी ने इस मुल्क की भागदौड़ को संभालना है। तो इस निज़ाम तालीम को मद्देनज़र रखते हुए, इस पे अमल करते हुए या इसी को लेकर चलते हुए हम अपने बच्चों को कामयाबी की तरफ लेके जा सकते हैं, या फिर हमारे निज़ाम तालीम में अभी भी कुछ खामियां हैं, कुछ मसाइल हैं जिनको डिस्कस करने की, ना सिर्फ डिस्कस करने की बल्कि हल करने की ज़रूरत है। तो आज इन्हीं कुछ पॉइंट्स पे हम डिस्कशन करेंगे जनाब कि हमारा जो निज़ाम तालीम है वो क्या है या क्या होना चाहिए था। अगर हम अपनी इस्लामी तालीमात को देखें तो वहाँ से हमें क्या सबक मिलता है, या ओवरऑल जब हम अपने निज़ाम तालीम को इस वक्त जो पाकिस्तान के क़याम अमल में आने के बाद जब हम देखते हैं, तो जो अंग्रेज़ों का जो बना हुआ सिलसिला जो आज भी चलता आ रहा है, जो प्राइवेट सेक्टर की जो मर्ज़ी होती है, जो दिल करता है, जो उन्हें लगता है कि ये हमारे इदारों के लिए बेहतर है, उस पर वो काम करना शुरू कर देते। तो ये जो चीज़ें हैं, क्या ये हमारे मुल्क के लिए या हमारे बच्चों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं, या तब्दीली की हमें ज़रूरत है। तो इसी पर हम बात करेंगे। इंतहाई अहम टॉपिक है, जैसे मैंने आगाज़ में भी कहा कि ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पे आए दिन कहीं ना कहीं इस पर डिस्कशन हो रही होती है, लेकिन सिर्फ बात करना जो है वो हमारा मकसद नहीं होता। बात, वैलिड पॉइंट जो है वो सामने रखना, और इसका हल क्या हो सकता है। अच्छा, मुझे लगता है कि हमारे जो टीचर्स हैं ना, जो हमारे इदारों में, तालीमी इदारों में होते हैं, वो समझते हैं इन चीज़ों को कि अगर
अपने निसाब में ये तब्दीली कर दी जाए तो काफ़ी हद तक बेहतरी आ सकती है। वेल इन तमाम तर पॉइंट्स को हम हाईलाइट करेंगे। मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हमारे साथ यकीनन काबिल एहतराम है, तो इनसे आज इस तालीमी निज़ाम के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ हैं जी आयशा बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आयशा? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। प्लेयर आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आयशा आज जो हमारा टॉपिक है इंतहाई अहम है। आए दिन मैं अपनी टीम को भी अप्रिशिएट करती हूँ कि हम हमारे निज़ाम तालीम को, हमारे बच्चों को, हमारी यूथ को इस प्रोग्राम में बहुत ज़्यादा डिस्कस करते हैं, क्योंकि उनको डिस्कस करना, उनके प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना, उसके सोल्यूशन की तरफ जाना, उन्हें एक सही रास्ता दिखाना, ये यकीनन मेरी, आपकी, हम सब की ज़िम्मेदारी है। जिस जगह पे बैठे लोग यहाँ पे बात को सुनते हैं, उसे अप्लाई करने की, फॉलो करने की कोशिश करते हैं। आज हम हमारे जो तालीमी निज़ाम है उस पर बात कर रहे हैं, तो मैं एक जनरल सा पॉइंट ऑफ व्यू आपसे लेना चाहूँगी, फिर उसमें जो इश्यूज़ आ रहे हैं, जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, कहाँ कहाँ हम लैक कर रहे हैं, क्या क्या हमारी तब्दीली होनी चाहिए या हमारा निसाब क्या होना चाहिए, उस पर हम बात करेंगे। पहले तो आप बताएं कि इस वक्त 75-76 साल गुजर गए हमारी आज़ादी को, हमारा जो निज़ाम तालीम है उसे आप कैसे देख रही हैं? I have been an educator for 20 years and I have taught in Islamic schools. My vision is to teach the children to love to learn, to love what they learn in schools, and the quality of the education is the most important thing, not the quantity. That means that we cram all of the children in our classrooms, but we are not giving the quality of teaching to the children, but we are only looking at the quantity, how much of an education is important to them. It's the same way the education is important to the teachers of how they learn to teach the children. Training the teachers is so important to make sure that they have the knowledge of how to teach children in the classrooms. Motivate, encourage, and to motivate each other to be more involved. The number one thing that I have learned and seen as an educator, family is the most important thing. Very true. To be involved in their children's learning, in the children's education, and also when families get involved with the school, with the teachers, with the administration, it becomes a whole community. बात करते हैं कि बच्चा, वालिदैन and teacher, ये एक ट्रायंगल है। Absolutely, yes. और तीनों का अपना अपना रोल है और बहुत ही अहम इसमें उनका किरदार है, और तीनों को अपनी जिम्मेदारी समझना बहुत ज़रूरी है। That is what's lacking in countries where families are not involved in their children's school academic lives. क्योंकि वो समझते हैं हमने हैवी फीसेस पे कर दी, that's it, हमारी जिम्मेदारी खत्म। And that's टीचर की और तालीमी इदारों की जिम्मेदारी। Because once families are involved in the children's schools, it becomes a whole unique experience where they intellectually learn together and they are supporting their children. They are supporting the teachers. How important is supporting the teachers, supporting the school? Because the school, the children and the families are complete, a whole community, a whole entity, and that's what's most important, is everybody to be involved. ठीक। अच्छा आयशा साहबा, एक तो ये आपने कुछ ऐसे पॉइंट्स हमारे सामने रखे, यकीनन अगर वालिदैन जो हैं वो बच्चे के साथ, तालीमी इदारों के साथ वो अपनी ज़िम्मेदारी को समझे, इन्वॉल्व रहें, क्योंकि वालिदैन की बात जितना बच्चा समझता है या बच्चे को वालिदैन जितना समझते हैं कोई और नहीं समझ सकता, ना उसे उस एक राह रास्त पे ला सकता है। लेकिन यही हमारे वालिदैन समझते हैं कि बस हमने हैवी फीसेस दे दी, उन्हें एक अच्छे स्कूल में या इंग्लिश मीडियम में उसका एडमिशन हो गया, दैट्स इट, हमारी ज़िम्मेदारी ख़त्म हो गई। यहाँ अगर मैं अपने निसाब की बात करूँ, अपने तालीमी इदारों की बात करूँ, तो हमारे जो निसाब है उसमें ऐसी कौन सी खामियां आप देख रही हैं जिन्हें हमें चेंज करने की या रिवाइज़ करने की, या फिर फॉर कुछ ऐसी चीज़ें जिन्हें छोड़ने की ज़रूरत है ताकि हमारा निज़ाम तालीम जो है वो बेहतर हो? और मैं ये भी आपसे दरख्वास्त करूँगी कि अगर आप उर्दू में बयान करें ताकि हमारे नाज़रीन जो है वो बखूबी तरीके से समझ जाएँ। जो चीज़ मैंने देखी है यहाँ पे कि जो रट्टा लगाया जाता है, ठीक है, एजुकेशन में जब आप लर्निंग कर रहे हैं एज अ चाइल्ड, आप रट्टा लगा रहे हैं, आपकी बुक्स आप रट्टा लगा रहे हैं, करिकुलम में रट्टा लगाया जा रहा है। Why not experience interactive learning with children? Why is the focus on interactive, not interactively learning together as a group, as a whole?
जब बच्चा याद करके आता है अपने घर से और आके भूल जाता है, उसके बाद जब आपने सब कुछ लर्न कर लिया, where is that taking you? आपको कहाँ लेके जाएगा? आप सब कुछ भूल जाएंगे एकदम से। जो चीज़ आपने सीखी है, जो चीज़ आप लर्न कर रहे हैं, आप उसके बाद भूल जाएंगे। किस तरह याद रखेंगे आप? क्योंकि वो एक रट्टा है ना, रट्टा है। आपने समझा नहीं, आपने उस कॉन्सेप्ट को नहीं समझा। So in America, we don't do that. We have interactive learning. We have interest-based children's learning for education up until preschool, up until college. I was a preschool teacher. मैंने 11 साल पढ़ाया preschool में। हमारा interactive learning था। बच्चे आते थे, सीखते थे सब कुछ। जो चीज़ हमने सिखाया, we did it through interactive play. Learning and learning in school is interactive play for children. It's not about, oh, why parents कहते हैं कि मेरे बच्चे को आपने ABC नहीं सिखाया अभी तक, क्या कर रही हैं आप? आपको किस चीज़ की एजुकेशन दी हुई है आपको? Why is the focus on the teachers to give them so much hard time that it's your fault that my child is not learning? Why? ये सबका है काम, पेरेंट्स का काम है, टीचर्स का काम है, एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, सबका काम है इस चीज़ में। खाली टीचर की रिस्पांसिबिलिटी नहीं है, माँ बाप की भी रिस्पांसिबिलिटी है इसमें कि वो भी अपने बच्चे के सपोर्ट करें। यहाँ कहा भी गया है ना कि माँ जो है वो पहली दरस है बच्चे की, माँ की गोद जो है वो पहली दरस है। तो पहले जो है यकीनन माँ बाप ने बच्चे को पढ़ाना है, समझाना है। नाज़रीन मज़ीद भी इस टॉपिक पर डिस्कशन करते हैं, लेकिन सेंसिटिव टॉपिक है, लेकिन इंतहाई अहम है कि यहाँ वालिदैन अपनी ज़िम्मेदारी समझने को तैयार नहीं है, उस्ताद अपनी किसी जो है वो स्कूल कहें कि सोसाइटी प्रेशर के अंदर है, तालीमी इदारों की बात करें तो वो अपनी एक दौड़ में लगे हुए हैं। तो यहाँ जो मुस्तक़बिल जिसका ख़तरे में है वो है हमारा बच्चा, हमारा नौजवान। यकीनन उसके इस मुस्तक़बिल को रोशन करना, ब्राइट करना, या कुछ इश्यूज़ हैं उन्हें सॉल्व करना हम सब की ज़िम्मेदारी। तो मज़ीद भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम आपके सामने रखेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा टॉपिक इंतहाई अहम, बात कर रहे हैं हम एजुकेशन के हवाले से। हमारा जो तालीमी निज़ाम है, उसके साथ साथ हमारा मगरबी तर्ज़ तालीम। लेकिन जब हम अपनी एजुकेशन को देखते हैं, अपनी जो इस वक्त निसाब है या ऐसे इदारे हैं जो इस पे काम करते हैं, तो यकीनन हमें ख़ासी एक मायूसी भी दिखाई देती है कि हमारा जो तरजीहात में चीज़ें शामिल होनी चाहिए थी, हमारी हेल्थ और हमारी एजुकेशन, दोनों ही नहीं है। दोनों पे हम बात तो बहुत करते हैं, लेकिन इसको अपनी तरजीहात में हम शामिल नहीं कर रहे। तो जब ये आपकी तरजीहात में शामिल नहीं होगी तो उसका हल या उसका हाल क्या होगा, ये फिर यकीनन आप सब बाखूबी तरीके से जानते हैं। मेहमान हमारे साथ हैं, कौन मुअज़्ज़िज़ शख्सियत हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, बहुत ही खूबसूरत अंदाज़े बयान रखती हैं, बेशर प्रोग्राम्स में हमें ज्वाइन भी करते हैं, बड़े वैलिड पॉइंट्स के साथ जो है कोई भी टॉपिक हो हमें गाइड करती हैं, चूँकि आप एजुकेशन स्टूडेंट। जी हुमैरा लतीफ़ साहिबा हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम हुमैरा। वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप सुनाइए। आई एम गुड, थैंक यू सो मच। ज्वाइन किया आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम। यस, वेरी लॉन्ग टाइम। हमारे सब बात हम कर रहे हैं हमारे तालीमी निज़ाम के हवाले से। क्या समझती हैं कि जो हमारा इस वक्त निज़ाम तालीम या मगरबी तर्ज़ तालीम है, वो हमारे पाकिस्तान के हर तबके के लिए मुमकिन या सही है? माविश, हम जब तालीम की, सेहत की या खाने की, ये 3 बेसिक बुनियादी ज़रूरियात है, जब हम इनकी बात करते हैं तो हम कोई भी स्टेटमेंट सही या गलत में नहीं दे सकते। ठीक है। इसकी 2-3 वजूहात हैं। पहली बात ये है कि ये डायरेक्टली लिंक्ड है ह्यूमन बीइंग से, इंसान से, और इंसान का कोई भी एटीट्यूड, कोई भी रवैया, कोई भी ग्रोथ प्रेडिक्टेबल नहीं है। ऐसे तो हम ये नहीं कह सकते कि वेदर इट इज़ राइट और रॉन्ग, सही है या गलत है। बिल्कुल। अब हमने देखना क्या होता है, हमने अपना सिनेरियो देखना होता है। हम किस खित्ते में रह रहे हैं, हमारा मजहबी रुझान क्या है, हमारा मुल्क या जो है उसकी खदोखाल क्या है, हमारे वालिदैन यानी जिनसे हमारे बच्चे या फ्यूचर आता है, वो उनकी तरबियत या तालीम क्या है। तो ये तमाम अवामिल जब हम देखते हैं तो फिर हम उस पे एक पॉलिसीज़ या एक तर्ज़ अमल बनाते हैं, जिस पे हम ये सोचते हैं कि 20 या 30 साल के बाद जब ये नस्ल आगे जाएगी तो फिर हमारे पास ये पूरा जो हमारा खित्ता है वो क्या शो करेगा। तो इनफैक्ट हम इस वक्त जो भी फिशार का या बिगाड़ का शिकार हैं, हमें एक ओवरऑल कम्युनिटी, सोसाइटी या मुल्क की हालात, उनमें
فرسٹریشن نظر آتی ہے, نگیٹیوٹی نظر آتی ہے. ہمیں اگر ہم تین ٹیئرس پہ دیکھیں تو آپ جب کسی 60s ادھیڑ عمر کے گروپ میں بیٹھیں گے تو ان کے اپنے معاملات ہیں. پھر آپ جب نیولی ویڈ کپلز کے ساتھ بیٹھیں گے ان کی اپنی ترجیحات ہیں. جب آپ ٹین ایجر اسٹوڈنٹ کے ساتھ بیٹھیں گے تو ان کے اپنے کچھ نظریے ہیں. لیکن یہ سب کچھ لنک کرتا ہے ایک پیرامڈ پر, اور وہ پیرامڈ آپ کی آتی ہے گورنمنٹ پالیسیز اینڈ ایجوکیشنل پالیسیز اینڈ ہیلتھ پالیسیز. اور آپ نے اس ملک کو ایک گھر کی طرح لے کر چلنا ہے تو آپ نے کیا اپنے ذہن میں رولز رکھے ہوئے ہیں. اب سب ایک دوسرے کو بلیم کرتے ہیں. یہی بات پیرنٹس ٹیچرز کو کرتے ہیں, ٹیچرز اپنے اسکول کو کرتے ہیں, اسکول اپنی پالیسیز کو کرتے ہیں. ہمیں ان کا سولوشن, اب اس پہ جو پس رہا ہے, جو ٹارگٹ ہے وہ تو ہمارا بچہ ہے. وہ ہمارا بچہ ہے. اور ہمارا بچہ کیوں پس رہا ہے؟ بیکاز کلیئرٹی ہی نہیں ہے. آپ کبھی, جیسے آپ نے ایک بات کی کہ مغربی طرز تعلیم, دیکھیں طرز از میتھڈالوجی. ہماری تعلیم کوئی بھی مشرقی مغربی نہیں ہوتی. تعلیم تعلیم ہے, کانٹینٹ ہے. آپ نے اس کو کس انداز میں پڑھایا ہے, آپ نے کس کلچر میں پڑھایا ہے, یہ میٹر نہیں کرتا. دس از دا طرز اینڈ میتھڈالوجی. اب آپ یہ دیکھیں ہمارے جو بھی گورنمنٹ ادارے ہیں, سیمی گورنمنٹ ادارے ہیں یا پرائیویٹ اسکولز ہیں, اگر آپ ان کا کریکولم اٹھائیں نا, آپ کو اس میں کوئی فرق نظر نہیں آئے گا. صحیح. پری پرائمری کو لے لیتے ہیں ہم, اتفاق ہوا منسٹری کے ساتھ کام کرنے کا, سنگل نیشنل کریکولم میں کام کرنے کا, آتھر ہوں, کچھ کتابوں پہ کام کیا, تو پتہ چلا کہ کانٹینٹ میں تو جو بچہ ABC 1-2 یہاں پڑھ رہا ہے وہی امریکہ میں پڑھ رہا ہے, وہی وہ مڈل ایسٹ میں پڑھ رہا ہے. لیکن کیوں آؤٹ کم فرق ہے؟ یس. اینڈ دیٹ از دا طرز تعلیم جس پہ آپ بات کر رہے ہیں, کہ جب ایک ادارہ بنتا ہے وہ اپنے ساتھ سارے تمام عوامل کو لے کے چلتا ہے, ہیومن ریسورس کو لے کے چلتا ہے, آپ کی باقی جو ریسورسز ہیں ان کو لے کے چلتا ہے, کریکولم کو لے کے چلتا ہے, وہاں تک تو معاملات بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن جب رزلٹ آتا ہے وہاں پہ آپ کسی ایڈمیشن کے لیے جائیں تو آپ کو کہیں گے یہ میم یہ کتاب ہے, یہ وہ کتاب ہے, ہماری فیکلٹی ایکسیلنٹ ہے, ہماری فیسلٹی ایکسیلنٹ ہے. جب سب کچھ ایکسیلنٹ ہے تو پھر آپ کے پاس رزلٹ کیوں نہیں آ رہا؟ بیکاز جو میتھڈالوجی ہے, جو برج ہے, جو بتایا جا رہا ہے, آپ نے اس پہ کیا انویسٹمنٹ کی ہے. میں آج بڑی آپ سے کلیئرٹی کے ساتھ یہ بات کروں گی اور تھوڑا سا اجازت کے ساتھ یہ بات کروں گی, کیونکہ مختلف اداروں میں کام کرنے کا اتفاق ہوا, پرائیویٹ اور اس میں, اور ہمیں یہ پتہ چلا کہ ہم بلڈنگز اور ہم ریسورسز پہ تو بہت کچھ لگا لیتے ہیں, لیکن وہ جو برج ہے جس کا نام ٹیچر ہے, ہم اس کے اوپر انویسٹ نہیں, ساری بچت وہیں پر آ جاتی ہے. بالکل یہ بات. دیکھیے ایک بڑی نارمل ٹرم ہے, دیٹ از ٹریش ان ٹریش آؤٹ. آپ جب کچھ کپڑا لینے کے لیے جاتے ہیں آپ بیسٹ کوالٹی لیتے ہیں, آپ کھانے کے لیے جاتے ہیں بیسٹ فوڈ لیتے ہیں, آپ رہنے کے لیے جاتے ہیں بیسٹ پلیس لیتے ہیں. تو آپ بچے کو پڑھانے کی جب بات کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں بیسٹ بھی ملے اور مفت بھی ملے. بالکل, وہاں پھر بجٹ آ جاتا ہے, وہاں پہ ہمیں مہنگائی جو ہے وہ یاد آ جاتی ہے. اچھا شہباز, یہی بات میں آپ کی طرف لے کر آتی ہوں. تعلیم یقیناً ایک بنیادی آلہ ہے, اور جب ہم اس میں انگلش اردو میڈیم میٹر نہیں کرتا, جیسے حمیرہ صاحبہ نے بڑے اچھے طریقے سے یہ بات کی, ہم ویسٹ کی بات کرتے ہیں, مغرب کی بات کرتے ہیں, وہاں کے ایجوکیشن سسٹم کو دیکھتے ہیں, تو یقیناً اگر ہم پاکستانی اپنے جو نظام تعلیم میں دیکھیں تو لوگ مایوس ہو کے وہیں پہ موو کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ وہیں سے اپنے بچے کو پڑھایا جائے, کیونکہ ان کی ایجوکیشن میں یا ان کا جو ایک طرز تعلیم ہے اس میں وہ بچے کو گائیڈ کرتے ہیں, بتاتے ہیں کہ انسانی سوچ کو کیسے بدلا جا سکتا ہے. آپ اگر پڑھ رہے ہیں تو اس پڑھائی کا, اس تعلیم کا مقصد کیا ہے, آپ نے اس کو اپنی اس تعلیم کے تھرو اپنے آپ کو کیسے بدلنا ہے, اپنے لیے کیا کرنا ہے, اور اس معاشرے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, یا اس ملک کو کامیاب بنانے کے لیے کیا کرنا ہے. یہاں تو اگر ہم اپنے پاکستانی نظام تعلیم کی بات کریں, یہاں تو بچہ ہی کلیئر نہیں, اسے پتہ ہی نہیں, اس کا ویژن ہی کلیئر نہیں کہ میں جو پڑھ رہا ہوں آیا مجھے آگے پریکٹیکل جا کے وہ مجھے یعنی کہ معاشرے میں اس پہ میں کام کر سکوں گا یا نہیں کر سکوں گا. تو یہ جو کنفیوژن ہے ہمارے نظام تعلیم کے اندر, یا جو ہم مغرب کی بات کر رہے ہیں طرز تعلیم کی, تو کیسے پھر اس کو ہم ڈیفائن کریں, بچے کے لیے کیسے کلیئر کریں کہ وہ تو تعلیم حاصل کر رہا ہے, اس کے لیے تو تعلیم کا مقصد جاننا سب سے زیادہ ضروری ہے. میں ہمیرا کی جو بات جو مجھے بہت اچھی لگی ہے, جو وہ کہہ رہی تھی کہ
کہ ہم بجٹ دیکھ لیتے ہیں جب ٹیچر کا نام آتا ہے, وہاں پہ تو اتنی اہمیت دی جاتی ہے کہ ٹیچرز کی ٹریننگ, میں نے اوور 500 آورز آف ٹریننگ میں کر چکی ہوں, اور میں آئی ایم اے لائف لانگ لرنر, آئی ایم آلویز لوکنگ ٹو ٹرین تھنگس. تو اس میں یہ چیز ہے, کمی یہ ہے یہاں پر کہ ہم ٹیچروں کو ٹائم نہیں دیتے کہ ان کو ٹرین کریں, ان کو احساس دلائیں, کہ ان کو انکریج کریں, ان کو موٹیویٹ کریں کہ کتنا اہم چیز ہے کہ آپ کھڑے ہو کے اپنے گھروں سے آتی ہیں اور آپ جا رہے ہیں اسکولوں میں پڑھانے کے لیے. آپ کو کون موٹیویٹ کر رہا ہے؟ آپ کے گھر والے موٹیویٹ کر رہے ہیں آپ کو؟ آپ کے گھر والے آپ کو انکریج کر رہے ہیں؟ نہیں, کون انکریج کر سکتا ہے؟ ہم ٹوگیدر ٹیچرز مل کے, اسٹاف مل کے, کولیگز مل کے ایچ ادر کو انکریج کریں, موٹیویٹ کریں کہ ہاں ہمارا پیشن ٹیچنگ ہے, اور ہم ساری اپنی جو پیشن ہے نا ہم اس میں لگائیں گے. لیکن اگر ہمیں خود ٹریننگ نہیں دی جا رہی اسکولوں کے لیے, ایڈمنسٹریشن ہمیں ٹریننگ نہیں دے رہی, ہمارا سوسائٹی ٹریننگ نہیں دے رہی ہم ٹیچرز کو, ہم کیسے حاصل کریں گے؟ ہاؤ آر وی گونا have success in schools when we are not ourselves trained to bring that success for children. اور ہم اپنے بچوں کو اگر دیکھیں, ان کی سکسیس ہمارے لیے سکسیس ہے. Very true. بالکل. میں ایسی ہوں کہ جو 20 سال سے میں نے پڑھایا ہے, میں نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ میں کتنے پیسے کماؤں گی, کہ میں کتنا پیسے کما رہی ہوں, کیوں میں اتنا کما رہی ہوں. میں نے سارا کچھ, میں نے جتنا بھی کیا, آئی آلویز گیو بیک ٹو کمیونٹی. میں نے 20 سال پڑھایا, اب میں ایز اے سپروائزر ہوں فار کاؤنٹی آفٹر اسکول پروگرامس, اور اب میں نے یہ دیکھا کہ میں نے ٹیچنگ ختم کر لی ہے, لیکن میرا اب ویژن اور مشن یہ ہے کہ میں اس پاکستان اس لیے آئی ہوں کہ میں ایز این ایجوکیٹر میں ورک شاپس کرا رہی ہوں. کیا بات ہے, میں ورک شاپس کرا رہی ہوں, میں کافی 3-4 اسکولوں میں جا چکی ہوں. انشاءاللہ ان دا نیکسٹ فیو ڈیز میرا ارادہ ہے یونیورسٹیز میں جانے کے لیے اور وہاں پہ ورک شاپس کرنے کے لیے. مینٹل ہیلتھ اویئرنیس بالکل کتنا امپورٹنٹ ہے, بہت زیادہ, اور ہم سب سے زیادہ جو نظر انداز کرتے ہیں وہ مینٹل ہیلتھ کو کر رہے ہیں, اور یہ بہت امپورٹنس ہے. ہم کیوں ٹیچنگ کرتے ہیں, ہماری میتھڈالوجی کیا ہے, ہماری اسٹریٹجیز کیا ہیں, ہم کیسے اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں اس چیزوں میں. ٹھیک ہے, اور یہ کتنے بھی ورک شاپ, پبلک اسپیکنگ بھی ورک شاپ میں نے کی ہے امریکہ میں. یہ چیزیں میں یہاں پہ لائی ہوں اس لیے کہ میں آئی وانٹ ٹو انکریج, میں نے موٹیویٹ کرنا ہے ٹیچرس کو, فیکلٹی, اسٹاف کو, اسکولوں. عائشہ صاحبہ مجھے لگتا ہے ہم جہاں بچے کی بات کر رہے ہیں وہاں ٹیچر کو بھی نا موٹیویشن کی ضرورت ہے, بہت ضرورت ہے, کیونکہ ہم نہیں کر رہے انہیں موٹیویٹ, انہیں اس طرح کی ٹریننگز نہیں دے رہے, یا فائنینشلی بات کریں ہم انہیں سپورٹ نہیں کر رہے, لیکن رزلٹ کی, اچھے رزلٹ کی امید رکھے ہوئے ٹیچر سے. آپ فورس کر رہے ہیں. یس, آپ کا اسکول فورس کر رہا ہے, اپنے ٹیچروں کو فورسفلی لا رہا ہے, رٹا لگاؤ, پڑھاؤ, پر کیسے پڑھائیں گے؟ آپ نے مکمل کروانا ہے بھئی, آپ کا جو سلیبس ہے, آپ کو جو ایک ٹارگٹ دیا گیا, بس آپ نے اس پہ کام کرنا ہے. وہاں پہ اگر امریکہ میں اگر سلیبس پورا نہیں ہوتا, دیٹ از ناٹ دا ایشو. دا ایشو از ٹیچنگ چلڈرن ٹو لو لرننگ. بچوں کو پڑھانے کا شوق ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے فورسفلی آپ گھروں سے اپنے بچوں کو بھیج رہے ہیں اسکولوں میں, نہیں پڑھنا تمہیں ڈاکٹر بننا ہے, تمہیں ڈاکٹر بننا, تمہیں لائر بننا ہے. یہ جو کانسیپٹ ہے نا, یہ بیکورڈ مائنڈڈ کا کانسیپٹ ہے. وی شوڈ بی یونیورسل, وی کین بی ہو ایور وی وانٹ ٹو بی. ہم جو مرضی بن سکتے ہیں, ہمیں کوئی پابندی نہیں ہے کہ ہم کیا بنے کیا نہ بنے. کہ ہر انسان میں ڈفرینٹ صلاحیتیں ہیں, جو اس کے اندر ایک ہنر ہے وہ اس کو یوٹیلائز کر سکتا ہے. یہی میرے والدین چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر بننا ہے تو میں نے ڈاکٹر ہی بننا ہے, اب چاہے ڈاکٹر میرے میں ڈاکٹر بننے کی وہ صلاحیت موجود نہ ہو. یہ تو فورسفلی چیزیں ہوئیں, تو اس کو یقیناً ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. عائشہ صاحبہ یہ چیز میں آپ کی طرف لے کر آتی ہوں, ہمارے نصاب میں تبدیلی یا اس کو جدید بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے, کیونکہ میں نے انٹرو میں بھی کہا تھا کہ اس وقت جو ہمارا نصاب ہے, جو ڈیزائن ہوا ہے, وہ وہی انگریزوں کا ہے اور وہی چلتا آ رہا ہے. ہم نے اس میں تبدیلی کرنے کی کہیں کوشش نہیں کی ہے, تو کیسے اسے جدید بنایا جائے؟ دیکھیں ماوش, آپ جب بھی کریکولم ڈیزائن کرتے ہیں تو اس کے کچھ اپنے سٹینڈرڈز ہوتے ہیں, کچھ بینچ مارک ہوتے ہیں. اس میں گلوبلی اینڈ انٹرنیشنلی سٹینڈرڈز کو ٹارگیٹ کرنا از ان اوائڈیبل. ٹھیک ہے, وہ تو ضروری ہے کیونکہ آپ نے اپنے بچے کو گلوبل سٹیزن بنانا ہے, آپ نے اس کو دنیا کے ساتھ مقابلہ کرنا سکھانا ہے, اور وہ صرف آپ کا اسکلس میں ہوگا.
ایک پورشن ہوتا ہے جہاں پہ آپ کی اپنی نیشنل آئیڈینٹی ہے, آپ کے اپنے ریلیجیس جو بھی نارمس ہیں وہ ہیں. ہمیں اپنے نصاب کو اگر میں کرنٹلی دیکھوں, کیونکہ بڑا کلوزلی کام کرنے کا اتفاق ہوا, تو مجھے دیکھیں پرفیکشن تو کہیں پر بھی نہیں ہے, دیر از آلویز رومس فار امپروومنٹ. بٹ ابھی کا جو بھی کریکولم ہے جو ہم پڑھا رہے ہیں سنگل نیشنل کریکولم کے نام سے بھی, اس میں وہ تمام فاؤنڈیشن اینڈ بینچ مارک موجود ہیں. ٹھیک ہے, وہاں اس میں آپ کے پاس سوشل سکلز, 21st سینچری اسکل جس کی ہم بات کرتے ہیں سافٹ اسکل کی, وہ بھی ہیں. وہاں پہ جو کانٹینٹ ہے وہ بھی آلموسٹ تقریباً آپ کا جو گلوبلی بینچ مارک کو میٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ جو ہمیں پرابلم آتی ہے وہ وہی ہے, میں ریپیٹڈلی اسی بات پہ فوکس کرتی ہوں کہ آپ بہت اچھی خوبصورت چیز لے کے بھی کسی ایسے انسان کے ہاتھ میں دے دیں جو اس کی قدر نہ جانتا ہو, تو اس میں قصور کو چیز کا نہیں ہے. دیکھیے کریکولم اگین وہی ہے آلموسٹ جو دنیا میں پڑھایا جا رہا ہے. جہاں پہ فرق آ رہا ہے نا, جہاں پہ میں بات بنیادی مسئلہ کیا ہے, دیٹ از اے ٹیچنگ, دا میتھڈالوجی, دا برج. ون از کہ آپ کوئی بھی ایک ایسی ٹیچر لے لیتے ہیں یا کوئی بھی استاد ایسا لے لیتے ہیں جو اس بینچ مارک پہ پورا نہیں اترتا. دیکھیں ہمارے یہاں پہ جو پہلی کتنے ہمارے سب اس وقت ہمارے جو ٹیچرز ہیں ان میں سے کتنے ایسے ہوں گے جو بائی چوائس ٹیچنگ کے شعبے میں آئے ہوں گے, بائی چانس آ جانا, ٹائم نہیں ہے چلو ٹیچنگ کر لیتا ہوں, ابھی کچھ مہینے رہتے ہیں میرا دوبارہ نیکسٹ ایڈمیشن میں یا میری جاب میں, تو میں ٹیچنگ کی طرف کسی پرائیویٹ اسکول میں ٹیچر لگ جاتی ہوں. لیکن بائی چوائس کتنے لوگ ہوں گے جو تعلیمی اداروں میں آئے ہوئے ہیں, یہ بھی ایک بڑی سوچنے کی بات. دیکھیں دیٹ از اے ہینڈ فل, بہت چند لوگ ہوں گے, اور وہ بھی آپ کو ہائر یونیورسٹیز میں ملیں گے. کیونکہ جب بھی آپ ہائر ڈگریز لیتے ہیں آپ کا ایک ڈریم ہوتا ہے کہ اوکے جسٹ گو فار دا وزٹنگ فیکلٹی اور فیکلٹی آف اے کالج اینڈ اے یونیورسٹی. ہم بات کر رہے ہیں سب سے زیادہ فرجائل ایج کی, دیٹ از پری پرائمری. پری پرائمری کی ٹیچر میں آپ اگر کوالیفیکیشن, میں اپنے ایکسپیرینس کے بیس پہ کہتی ہوں کہ اگر او اے لیولز یا ایف ایس سی میٹرک اور بی اے بھی ہو تو دیٹ از مور دین انف. اگر ان کے اندر وہ سرٹیفیکیشن ہے کہ ایک چھوٹے بچے کو آپ نے ہینڈل کیسے کرنا ہے, آپ نے چھوٹے بچے کے ساتھ کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے, آپ نے کنیکشن کیسے ڈیولپ کرنا ہے, اور پھر اس کو ڈے ٹو ڈے ٹاسک میں وہ ویلیو ایجوکیشن اور سافٹ سکلز اس کے اندر کیسے انبلڈ کرنی ہے. پہلے 7 سال میں جو کہ موسٹ ایبزاربنٹ پیریڈ ہوتا ہے, اس میں لرننگ یا کانٹینٹ اتنا میٹر نہیں کرتا جتنے سکلز میٹر کرتی ہیں. وہی سکلز آپ کی چلتی ہیں اینڈ آف یور لائف. اب آپ نے جو سوال کیا کہ پرابلم کہاں ہے, پرابلم یہی ہے ماوش, آپ اپنے ٹیلی ویژن کو دیکھ لیں, میڈیا کو دیکھ لیں, آپ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, آپ کس چیز کی پروجیکشن کر رہے ہیں؟ کیا آپ نے ٹیچر کو ایز اے ہیرو بتایا کہ ایک بچہ یہ سوچے کہ میں نے بڑے ہو کے یہ جو میں ٹی وی میں دیکھ رہا ہوں, یہ جو میں ایک ایکسٹرا آرڈنری کریکٹر دیکھ رہا ہوں جو کہ ٹیچر ہے, جو کہ ہر طریقے سے فلفلڈ ہے ایموشنلی, ہم اکنامک فیکٹر کو بھی اگنور نہیں کر سکتے. اگر ہم اپنے اس سوسائٹی میں میل آڈینس کو ٹارگٹ کریں تو دے آر بریڈ ونر آف دا فیملی. اگر ہم خواتین کو بات کریں تو وہ بھی اپنے گھر میں پورا شیئر ادا کر رہی ہیں. تو اب آپ یہ بتائیے کہ اگر ہمارا جو اتنا بڑا ہمارے پاس ٹول ہے دیٹ از سوشل میڈیا, ہم اپنے ڈراماز میں, ہم اپنی موویز میں تمام کیریکٹرز دکھا سکتے ہیں, لیکن ہم ٹیچر کو ایز اے رول ماڈل نہیں بتاتے. جب تک ہم ٹیچنگ پروفیشن کو ایز اے رول ماڈل اوپر نہیں لے کر آئیں گے, بچوں کی لسٹ میں ٹیچر کو ایز اے پرائورٹی کا پروفیشن نہیں رکھیں گے, جب تک ہمیں وہ برج نہیں ملے گا جو بائی چوائس آئے اور جو کانٹینٹ ان کے حوالے کیا جائے وہ اس کو اس ٹائم میں کریں. دیکھیں سلیبس کا ہونا, ہر چیز, ہر ادارہ کچھ نارمس پہ چلتا ہے, رولز پہ اینڈ پالیسیز پہ چلتا ہے. اس میں ایک تو ہمارے یہاں پر آتا ہے جب بھی آپ کوئی پالیسی بناتے ہیں تو اس میں مکمل اسٹیک ہولڈر کی انوالومنٹ بہت ضروری ہے, جس میں پیرنٹ ایک بہت امپورٹنٹ ٹرائنگل ہے جس کو ہم مس نہیں کر سکتے. لیکن ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد مزید اس پہ بات کرتے ہیں. یہ کچھ ایسے فیکٹس ہیں جن پہ بات کرنا ضروری ہے, سمجھنا ضروری ہے, اور صرف بات نہیں کرنی بلکہ کوشش کرنی چاہیے پریکٹیکل چیزوں کی طرف آئیں, کیونکہ عمل بہت زیادہ ضروری ہے. باتیں تو ہم بہت سنتے آ رہے ہیں, لیکن عمل کی طرف کیسے چیزوں کو لایا جا سکتا ہے, اپنے ایجوکیشن کے حوالے سے بات کریں, بچوں کے حوالے سے, والدین کے حوالے سے, یا پھر اپنے ٹیچرز کے حوالے سے, اس پہ مزید ڈسکشن کرتے ہیں. لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हम बात करें हमारा तालीमी निज़ाम और इसके साथ साथ डिस्कशन हो रही है कि मगरबी तर्ज़ तालीम। नाज़रीन, तालीम इसको अगर हम देखें, चाहे वो मशरक़ की बात करें या मगरिब की बात करें, एजुकेशन एजुकेशन है, तालीम तालीम है। इसके जो मकासद हैं उसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते, उसकी जो वैल्यू है वो भी यकीनन उसको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लेकिन समझना या समझाना कितना ज़रूरी है, यही बात हो रही है कि इसमें बच्चा, वालिदैन, टीचर, तालीमी अदारे, अगर रियासत या हुकूमतों को देखो तो सबकी अपनी अपनी ज़िम्मेदारी है और सबको समझने की ज़रूरत है। इसी पर डिस्कशन हो रही है हमारे साहब। हम बात कर रहे थे पॉलिसीज़ के हवाले से, आप अपनी बात मुकम्मल कर लीजिए। जी देखिए, हम यही बात कर रहे थे कि स्टेक होल्डर्स जब भी आप पॉलिसी बनाते हैं, मैं क्योंकि हमारे ऑडियंस को मैं एक लेमैन लैंग्वेज में बताना चाहूँगी कि एक घर है, आपने एक घर तामीर किया, आपने उस घर में कुछ असूल बनाने हैं, आपने ये देखना है कि हमने अपने बच्चों को किस अंदाज में हम पालेंगे कि 20 या 30 साल के बाद जैसा इंसान हम चाह रहे हैं, हाँ, वो बच्चे उस तरीके से हमारे सामने आए। इसी तरह आप इसको बड़े पैमाने पे ले जाते हैं मुल्क की सतह पे। एक मुल्क है जिसको हमने बनाया और हमने अब उसमें अपनी एक टीम डेवलप की, हमने अपने कुछ एरियाज बनाए जिनको हम सूबों का नाम देते हैं, हाँ, टीम का नाम जो कि हमारे एक एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी मेकर्स हैं, और फिर हमारी आवाम जो कि हमारे बच्चे हैं। यस, आज हैं, उसके बाद 30 साल, फिर 60 साल, फिर 50 साल के बाद हम अपने मुल्क को इस दुनिया के खित्ते में किस जगह देखना चाहते हैं। पहले आप अपने जहन में वो एंड प्रोडक्ट रखते हैं और उसके बाद फिर वो रोड मैप बनाते हैं जिससे आप वो अचीव करें। देखिए, सब आजकल SDGs पे काम कर रहे हैं। यूनाइटेड नेशन ने 2030 का विजन 15 साल पहले दे दिया बिल्कुल, कि हम 2030 में इन 17 पॉइंट पे, हाँ, तमाम दुनिया को इस जगह देखना चाहते हैं। तो मैं यही बात, हम जब भी तालीम के बारे में बात करते हैं, क्यों हमारी तालीम को उस तरह से फौकियत नहीं दी गई निज़ाम को, हाँ, कि जब ये मुल्क बना या अभी भी इदारे, इट्स नेवर टू लेट फॉर एनी गुड जेस्चर कि आप तमाम अपने टीम मेंबर्स को बिठाइए, अपने स्टेक होल्डर्स को बिठाइए और वो पॉलिसीज़ बनाएं जहां हम पाकिस्तान को, आज 2024 है, हम 2034 यानी 2034 में कहाँ देखना चाहते हैं। फिर उन पॉलिसीज़ को आप ड्रिजल डाउन करें, हाँ, और उससे हर एरिया का रोड मैप बनाएं। अब हम उस एरिया में 2 पिलर्स हैं जिनको हम बिल्कुल इग्नोर कर जाते हैं। नंबर 1 इज़ द टीचर, कि हम टीचर को एज अ रोल मॉडल, एज अ प्रोफेशन अगर चाह रहे हैं कि 10 साल के बाद हमारे बच्चे बाय चॉइस टीचर बने, तो हम अपने सोशल मीडिया को अवेल करें, अपने टेलीविज़न को, क्योंकि देखिए हम तो बहुत 2-3% है ना जो यहाँ रहते हैं अर्बन में। हमारा जो रियल मुल्क है वो तो 97% जो कि पेरिफेरल एरिया में है। वहाँ तक क्या पहुँचता है? रेडियो और टेलीविज़न। बिल्कुल, ये रेडियो, टेलीविज़न, ये सोशल मीडिया। यस, वहाँ आप टीचर को एज अ रोल मॉडल लेकर जाएं। लोग जब बच्चों से पूछें कि आपने क्या बनना है, तो वो ये कहें मैं कारपेंटर बनना चाहता हूँ, मैं टीचर बनना चाहता हूँ, मैं नर्स बनना चाहता हूँ, मैं बिजनेसमैन बनना चाहता हूँ। उसमें से एक जो है वो नाम टीचर का भी जरूरी है। कहने को हम नहीं लेते, हम कहते हैं डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, वकील बनेंगे, हम डिफरेंट ढेरों शोबों का नाम लेंगे, लेकिन टीचर का नाम नहीं, क्योंकि टीचर को हमने रखा हुआ है। देखिए, अगर मैं अपनी मिसाल लूँ, आज से 20-25 साल पहले मैं भी एक्सीडेंटल ही इस फील्ड में आई, बिकॉज डिग्री कोई और थी, उस वक्त अवेयरनेस नहीं थी, प्रोफेशन हस्बैंड का कोई और था, कुडंट स्टे वन साइड, लेकिन विद इन 1 ईयर आई केम टू नो कि आई एम अ बॉर्न टीचर, आई टुक इट एज अ प्रोफेशन। फिर दूसरा स्टेप क्या किया? सर्टिफिकेशंस। ग्रेट। कोई भी नई चीज आई तो बगैर सीखे अपने बच्चों को मुंतकिल नहीं की। और उसमें फिर वो एक अच्छे टीचर की निशानी है। और अभी तक मैं अपनी नेक्स्ट मंथ भी मैं अपनी CPD पे जा रही हूँ, बिकॉज दिस इज नॉट फॉर, एक तो इदारे की जिम्मेदारी है, अगर आप किसी इदारे के साथ मुंसलिक हैं, वो आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ पे आपके प्रोग्राम्स को लेके जाए, ताकि बच्चों में इंकरेजमेंट हो टीचर बनने की, और आप भी मालूम करें वो तर्ज जिस पे हम बात कर रहे हैं, मेथोडोलॉजी, कि हम कोई भी चीज़ किसी भी बच्चे को कैसे बताएं कि उसका जो एसेंस है वो फील कर ले। यहाँ पे माविश में एक और चीज़ भी बताऊंगी कि देखिए, हर जगह
एक कोड ऑफ कंडक्ट चलता है, बट ह्यूमन बिहेवियर में नहीं चलता। अगर एक प्री प्राइमरी की टीचर है, उसने मैं इसलिए फोकस करती हूँ कि वो 7 इयर्स आपकी मेक एंड ब्रेक होते हैं। बिल्कुल ऐसा। उसमें आपके पास 25 से 30 बच्चे हैं, आप उन 25 से 30 बच्चों को एक वक्त में 45 मिनट में हैंडल करती हैं। बिल्कुल। उसमें हर बच्चे के डिफरेंट टेंट्रम्स हैं, हाँ, फैमिली बैकग्राउंड है, मुख्तलिफ है। एजेस हैं, लर्निंग स्टाइल्स हैं। हाँ। अब आप मुझे बताइए, अगर वो टीचर ट्रेन नहीं होगी तो वो कैसे करेगी? कैसे? इट्स अ बिग चैलेंज। यस। फिर जब आपके पास टाइम फ्रेम कम हाँ, होता है, हाँ। बाकी रूल्स को फॉलो करना होता है, तो डिस्टॉर्शन होती सही है। बात है। तो हमारे लिए जो सोल्यूशन है दैट इज़ द टीचर्स बाय चॉइस एंड टीचर बाय प्रोफेशन। बाय प्रोफेशन, बिल्कुल। ये इन चीज़ों को अगर ये अपनी ज़िम्मेदारी को समझ जाए, इस प्रोफेशन को समझ जाएँ, तो आज हम अपने निसाब की या तालीम की या इदारों की बात करें, ये तमाम तर मुश्किलात ही हल हो जाएँ। आयशा साहब, आपकी तरफ आती हूँ, चूँकि आप भी माशाल्लाह से टीचर ही हैं, और अभी चूँकि ऑफर भी हमारी बात चल रही थी कि आप यहाँ पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों में ट्रेनिंग वर्कशॉप जो है उनका आप इनेकाद कर रही। तो अभी तक आप जिन भी तालीमी इदारों में या जिन बच्चों के साथ या टीचर से आपकी मुलाकात हुई, या वहाँ का जो आपने एक माहौल देखा, वो ज़रूर डिस्कस कीजिए, अपना एक्सपीरियंस। मुझे इतना मज़ा आ रहा है स्कूल, दूसरे स्कूलों में आके टीचर से मिलना, स्टाफ से मिलना। हर स्टाफ, हर टीचर, हर एडमिनिस्ट्रेशन फ्रॉम डिफरेंट स्कूल की यूनिक बैकग्राउंड और है। ख़ासकर डिफरेंस ज़रूर बताइएगा, चूँकि आप अमेरिका में रही, जी। वहाँ पे आपका एक लाइफ का एक लंबा अरसा वहाँ टीचिंग में गुजरा, तो वहाँ और पाकिस्तान की जो निज़ामी तालीम या यहाँ का जो स्कूल का कॉलेजेस का इन्वायरमेंट या टीचर्स का जो बिहेवियर या बच्चों का जो रवैया, उसमें आपने क्या देखा? टीचर्स बहुत इन्वॉल्व हैं अपने बच्चों के साथ, इतनी केयरिंग हैं, और वो चाहती हैं कि बच्चा सीखे। सही। और जब आप इंटरेक्ट करेंगे बच्चों के साथ, अब बच्चा भी बहुत खुश होगा कि हाँ, मेरी टीचर मुझे लाइक करती है, मुझे पसंद करती है, वो चाहती है कि मैं सीखूं। और ज़ाहिर स्टोरी टाइम किया मैंने सारे स्कूलों में मोस्टली। तो इन बच्चों का जो रीडिंग है ना, उनको रीडिंग पसंद होना चाहिए। जब बच्चे रीडिंग पसंद करेंगे ना, तो बच्चे और टीचर्स भी रीड करेंगे अपने बच्चों को। मेरा विजन और पैशन, जो मैंने यूट्यूब चैनल खोला अपना और इंस्टाग्राम जो खोला, मेरा बेस और मेरा विजन और मेरा माटो यही था, चिल्ड्रन आर बोर्न लीडर्स, give them a chance to learn and grow and they will shine। जितने हम बच्चों को पढ़ के दिखाएंगे, स्टोरीज पढ़ेंगे, टीचर्स पढ़ेंगे, अपने बच्चों के सामने पढ़ेंगे, बच्चे को उतना ही शौक होगा पढ़ने का, बुक्स पढ़ने का। तो ये ख्याल आपके माइंड में कैसे आया कि मुझे पाकिस्तान जाके वहाँ के बच्चों के साथ, टीचर्स के साथ, वहाँ तालीमी इदारों में मुझे उनके साथ वक्त गुजारना चाहिए, या वर्कशॉप्स करवानी चाहिए, या क्या कुछ तब्दीली, कुछ नया सोच कर आया? मेरा सोच यही था कि जितनी टीचिंग मैंने की है अमेरिका में, इतना अप्रिशिएट करते हैं टीचर्स को, इट्स प्रायोरिटाइज्ड। टीचर्स को हर तरह का अप्रिशिएशन मिलती है और हर तरह का उनको रिसोर्सेज दी जाते हैं। मेरा मकसद ये था कि यहाँ पाकिस्तान में आके एक तो स्टोरी टाइम करूँ, सही, ठीक है, दूसरा इनकरेज करूँ स्टाफ, टीचर्स को टू लव टू टीच। क्या बात, कि किस लिए आप टीचर बने हैं, ठीक है। उनको ये कि मेरी कोशिश ये है कि रिसोर्सेज, जो मेरी ट्रेनिंग जो होगी, जो मैं दे रही हूँ टीचर्स को, यही हो कि वो सीखें, इनकरेज हो, मोटिवेट हो और खुश हों कि भाई हम टीचिंग बच्चों के लिए करें, अपने लिए नहीं करें, ना फैमिलीज़ के लिए करें, ना स्कूल के लिए करें, बिकॉज हमारा पैशन ही टीचिंग है। जब से मैं छोटी सी थी, मुझे हर वक्त शौक था कि मैं टीचर बनूंगी। क्या बात है, क्या बात है। और आज हमारे बच्चे कितने, वो जो हमारे साहब से भी बात हो रही थी कि हम जब बच्चों से पूछते हैं आप बड़े होकर क्या बनेंगे, कितने बच्चे होंगे जो ये कहते होंगे कि मुझे टीचर वहाँ पे तो हर कोई कहता है टीचर बनेंगे। क्या बात। अब देखिए ये सोच बदलनी है जी। आई वांट टू ब्रिंग चेंज। मैं लास्ट ईयर भी आई थी पाकिस्तान में और मैंने एक ट्रेनिंग की थी अबाउट 15-16 टीचर स्टाफ की। मेरा मकसद ही, मेरा टॉक ही ये था, व्हाई टीच। मैं चाहती हूँ कि चेंज आए यहाँ पर। जो अमेरिका में जो सिस्टम है स्कूलिंग का, यहाँ पाकिस्तान में और भी मुल्कों में यही हो कि आपने शौक से पढ़ाना है, आपको फोर्सफुली नहीं पढ़ा जा रहा। लेकिन ये चीज़ है कि रिसोर्सेज होनी चाहिए। जब रिसोर्सेज प्रोवाइड की जाएंगी स्कूलों में, कॉलेजेस में, छोटे बच्चों के साथ, फिर टीचर्स
will want to teach. Yes. वो चाहेंगी हाँ हम टीचिंग कर रहे हैं, हम enjoy कर रहे हैं. जब आप फोर्सफुली करते हैं तो आप कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकते. ना आप दूसरे को संवार सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, ना आपको खुद मजा आएगा उस फील्ड के अंदर कि आप खुद नहीं पता होगा आप क्या पढ़ा रही हैं और क्या आपने सिखाना है या समझाना है. जितनी ट्रेनिंग आपके स्टाफ, आपके एडमिन लेंगे, टीचर्स को भी उतनी ट्रेनिंग. और साथ मेरा मोटो ये भी है कि जो इंस्ट्रक्शनल असिस्टेंट्स हैं हमारे, हेल्पर्स कहते हैं ना आप लोग शायद यहाँ पर, हम तो इंस्ट्रक्शनल असिस्टेंट्स कहते हैं. आई सी देम एज इक्वल. ग्रेट. जितनी भी मैंने जितने साल पढ़ाया, मेरे कभी जो असिस्टेंट मैंने उसको एज असिस्टेंट नहीं समझा, मैंने एज अ इक्वल समझा जितने भी साल मैंने पढ़ाया. बिल्कुल. और अभी भी इन द काउंटी तालीम आप में यही शौक पैदा करती है कि आपने सबको बराबर समझना है. बिल्कुल. कोई किसी से कमतर नहीं है. बिल्कुल. और मैं बिल्कुल नहीं सोचती इस चीज़ को कि मैं बड़ी हूँ या मैं सुपरवाइजर, मेरा लीडर और मेरा सुपरवाइजर बोथ टुगेदर, हम वही काम करते हैं जो इकट्ठे काम करते हैं. ठीक. अच्छा आयशा साहब, यकीनन आप पाकिस्तान है या पहले भी आई थी यहाँ पे वर्कशॉप करवाने, ट्रेनिंग्स देने. यहाँ पे एक ये उर्दू मीडियम या इंग्लिश मीडियम का जो एक सिलसिला है, अमीर का बच्चा जो है वो एक इंग्लिश मीडियम हाई फाई स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में जाएगा. जो गरीब का मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास का बच्चा है वो गवर्नमेंट या सरकारी अदारे में जो है वो तालीम हासिल करेगा. अब वहाँ पे ये जो एक असासे कमतरी का एक एलिमेंट हम बच्चे में पैदा कर रहे हैं कि जो इंग्लिश मीडियम में या किसी बड़ी एकेडमी में जा रहा है उसकी वाहवा हो रही है, और एक जो गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ रहा है हम उसे उस तरह से तरजीह नहीं दे रहे, उस तरह से उसको वैल्यू नहीं कर रहे. तो ये डिफरेंस हम कैसे ख़त्म करें? क्योंकि तालीम तो ये जो हमारे दरमियान एक दीवार आ जाती है एहसास कमतरी की, या ये एक अपने आप को बड़ा अशराफिया दिखाने की या फ़र्क की, इस्लाम इस फ़र्क को ख़त्म करता है. लेकिन यहाँ जो हमारा तालीमी निज़ाम इस वक्त हमने बना दिया हुआ है, डिवाइड कर दिया हुआ है, वही तकसीम ला रहा है हमारे दरमियान. तो इसको हम कैसे तालीम के थ्रू ख़त्म कर सकते हैं? अब क्या समझते हैं किन चीज़ों पे अमल करने की ज़रूरत है? बच्चों को ये देखना है कि हर बच्चा इक्वली पढ़ रहे हैं. यस. ठीक है. हर बच्चे चाहे छोटा हो, बड़ा हो, चाहे अमीर हो, गरीब हो, सबको इक्वली अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए पढ़ाई के लिए. बिल्कुल ऐसे. क्योंकि हम सब इंसान हैं. हाँ. हम सब चाहते हैं हम इल्म हासिल करें. बिल्कुल. अब ये फ़र्क इसमें होना कि ये अच्छी चीज़ तो नहीं है, क्योंकि जो रिच लोग हैं वो दे गो अहेड और जो गरीब लोग हैं वो पीछे रह जाते हैं. वाई? क्यों? उन्होंने दोनों ने सेम इल्म हासिल किया, सेम तालीम की है उन्होंने स्कूलों में. वाई डिफरेंस? ये कल्चरल चीज़ है. ये कल्चरल चीज़ है. ये जो अपनाई जाती है अपने ऊपर, जो शुरू से जो आ रहे हैं. हाँ. हम कल्चरल चीज़ देखते हैं, हम इस्लामिकली नहीं देखते क्या सही है क्या नहीं सही. और हम देखें, हमें देखना है कि किसके लिए फ़ायदा हो रहा है. हम ये देखते हैं कि ये हमारा फ़ायदा हो रहा है, हमारा. बिल्कुल. बच्चों का फ़ायदा इसमें कुछ नहीं है. तो ये चीज़ आपका डिफरेंस आपको चेंज लानी है, चेंज लाने की ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है. इस पे मज़ीद भी हम बात करते हैं इस टॉपिक के ऊपर कि ये जो डिफरेंस, ये तबकाती तकसीम हमने अपने निज़ाम तालीम में ऐड कर दिया है. देखिए इस्लाम को जब आप देखते हैं, पढ़ते हैं, तो इस्लाम में तो वाज़े कर दिया. वहाँ तो कोई ये जो गोरा काला, अमीर गरीब, उसका फ़र्क उसने बिल्कुल ख़त्म कर दिया. और तालीम की जब एजुकेशन की बात करते हैं वो भी तो प्यार मोहब्बत की, इक्वलिटी की बात करता है. लेकिन हमारा निज़ाम तालीम या हमने या हमारे इदारों ने उस तकसीम को बढ़ावा दे दिया. तो इसका ख़ात्मा मुमकिन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. कैसे हो सकता है? कुछ मज़ीद भी पॉइंट्स अपने मेहमानों से जानेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए. वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा. इंतहाई अहम टॉपिक आज जिस पर हम डिस्कशन करें हमारा तालीमी निज़ाम, इसके साथ साथ हम बात करें वेस्ट की कि मगरबी तर्ज़ तालीम. नाज़रीन तालीम तो तालीम है, और बच्चे के मुस्तकबिल के जब आपको फ़िक्र होगी तो यकीनन आप उसकी एजुकेशन पे, एक अच्छे स्कूल पे और एक अच्छा टीचर का इंतखाब करेंगे, ना कि आप अपने बजट को वैल्यू देंगे कि कहाँ फ़ीसिस कम है, कहाँ मेरा टाइम कम इन्वेस्ट होगा. आपने जब बच्चे को उसके मुस्तकबिल को वैल्यू करना है तो फिर कुछ चीज़ों पे आपको भी कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा. तो इसी पे हम डिस्कशन करें. मुअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं. आयशा बेग साहिबा हमारे साथ हैं जी, हुमैरा लतीफ़ साहिबा हमारे साथ हैं. बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का. आयशा साहिबा, हम आपके विज़न पे बात कर रहे थे कि आप अमेरिका में आपने ये टीचिंग की, वहाँ की इन्वायरमेंट, वहाँ की स्कूलिंग, बच्चे, टीचर, निसाब, ओवर इन्वायरमेंट को आप बाखूबी तरीके से जानती हैं. अब एक अच्छा विज़न, एक अच्छी सोच लेके आप पाकिस्तान आई कि यहाँ के तालीमी इदारों को आपने विज़िट किया, आप यहाँ की टीचर्स को वर्कशॉप करवा रही हैं, उन्हें ट्रेनिंग दे रही हैं, और एक नेक नीति कि जो लोग वहाँ एक तालीम को वैल्यू कर रहे हैं, टीचर को वैल्यू कर रहे हैं, वही इन्वायरमेंट हमारे मुल्क पाकिस्तान में हो. ऐसी कौन सी मज़ीद चीज़ें हैं जो आप चाहती हैं या आप समझती हैं
کہ ہمارے ملک پاکستان کے اندر یہاں کے تعلیمی اداروں کے اندر ٹیچرز میں یا بچوں میں وہ چیز یا وہ خوبیاں پائی جائیں تو ہمارا جو نظام تعلیم ہے یا ہمارے جو یہ تعلیمی ادارے ہیں وہ بھی کمپیٹ کر سکتے ہیں، مقابلے میں آ سکتے ہیں ویسٹ کے؟ ایک تو یہ چیز ہے نا کہ آپ ٹیچرز کو اپریشیٹ کریں، ان کو ویلیو دیں. جتنی محنت ٹیچرز کرتی ہیں، اسٹاف کرتے ہیں، اسسٹنٹس کرتے ہیں، ان کا کوئی ویلیو نہیں نظر آتا ہے اسکولوں میں، سوسائٹی میں کوئی ویلیو نظر نہیں آتا. جب آپ اپریشیٹ کریں گے ٹیچرز کو، ان کا دل چاہے گا، خوشی خوشی آئیں گی، خوشی خوشی پڑھائیں گی. میرا ویژن یہ ہے کہ جب آپ ٹیچرز جب کلاس میں آتی ہیں آپ ان کا باڈی لینگویج دیکھیں. بالکل. جب ان کا باڈی لینگویج دیکھیں گے آپ کو نظر آئے گا کہ ٹیچر بڑی خوشی خوشی آئی ہے، بہت ایکسائٹیڈ ہے پڑھانے کے لیے. جب ٹیچر گھر سے آتی ہے یا استانی گھر سے آتی ہے، وہ اس کے ذہن میں کتنی 100 چیزیں ہوتی ہیں، گھر والی چیزیں، سسرال والی چیزیں، اپنے بچے، بہت کچھ چل رہا ہوتا ہے. جب وہ اپنے اوپن مائنڈ سے، کلیئر مائنڈ سے جب آتی ہیں پڑھانے کے لیے آپ کو نظر آتا ہے. اور جب آپ کو نظر آتا ہے کہ ٹیچر ڈسٹریکٹڈ ہے، اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، بچے فوراً یہ چیز پک کرتے ہیں اور پھر آپس میں بولتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. دوسری چیز ہے کہ آپ کو ریسورس پرووائڈ کریں، ٹیچرز کے لیے ریسورسز پرووائڈ کریں تاکہ وہ بچوں کو اچھی سے اچھی چیزوں سے حاصل کرے، بچے سیکھنا حاصل کریں. بکس، مینیپولیٹیوز، ٹوائز، یہ بچے تھرو پلے، پری اسکول جب پری اسکول پڑھاتے ہیں چلڈرن لرن تھرو پلے. بالکل. ان کا سکسیس، رائٹنگ سکلز، ریڈنگ سکلز، کمیونیکیشن سکلز، یہ سب چیزیں تھرو پلے ہوتا ہے. جب ہم بچوں کو، اپنے پیارے بچوں کو جب اچھی طرح سے سکھائیں گے بچہ خوشی خوشی سیکھے گا. اور وہی چیز ہے جب ٹیچرز خوشی خوشی ان کو چیزیں ملیں گی، ریسورسز ملیں گی تو وہ خوشی خوشی آگے پڑھائیں گے. اپنے فائنینشلی ایشوز میں، اپنے فیملی ایشوز میں الجھے ہوئے ہیں تو وہ کیسے آپ کے بچے کو پڑھائیں گے یا اسے سکھائیں گے؟ تو ظاہر ہے وہ اب ظاہر ہے ان کے مائنڈ میں جو اب گھر میں جب سپورٹ ملتی ہے ٹیچنگ کے لیے، جو بھی پروفیشن آپ کو جب سپورٹ ملتی ہے آپ کی فیملی سے، آپ کے سسرال سے، آپ کے شوہر سے، سب سے زیادہ جب سپورٹ ملتی ہے آپ آگے بڑھ کے اور زیادہ کرنا چاہتے ہیں. آپ موٹیویٹ ہوتے ہیں، گھر سے موٹیویشن ملتی ہے آپ کو، گھر سے انکریجمنٹ ملتی ہے. یہ بہت ضروری ہے کیونکہ ہمارے مائنڈ میں ٹیچرز، ہم مائیں بھی ٹیچرز ہیں، گھر میں مائیں بھی ٹیچرز ہیں، باپ بھی ٹیچرز ہیں، ہر کوئی ٹیچر ہے. مائیں تو ہر چیز ہے گھر میں، ڈاکٹر بھی ہیں گھر میں، نرسز بھی ہیں. نے بھی تو یہی کہا تھا نا، پڑھی لکھی مائیں دو میں آپ کو پڑھا لکھا معاشرہ دوں گا. بالکل. پہلے تو اب گھر سے بھی، گھر جو ماں کی گود ہے وہ پہلی درسگاہ ہے، تو ماں بھی جو استاد ہیں، ٹیچر ہیں. اور بچوں کے جو برینز ہیں نا اسپنجز کی طرح، ہر چیز ان کو سیکھ لیتے ہیں، فوراً سیکھ لیتے ہیں، جذب کر لیتے ہیں اپنے اندر جو چیز دیکھتے ہیں. بالکل. اور آپ کو پتہ ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ پہلے وقت کیا تھی؟ ریڈ. جب یہ چیز ریڈ ان دا نیم آف یور لارڈ، جب یہ چیز اپنائی گئی شروع سے اپنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو یہ ہم سب کو اپنانی چاہیے کہ ریڈنگ بہت امپورٹنٹ، سکسیس ریڈنگ میں ہوتا ہے، یہاں پہ لرننگ میں ہوتا ہے. اسلام کی بات کی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی، اور ضرور یہ ہم ساتھ اس کو ایڈ کرنا چاہیں گے. یہ جو تقسیم آ گیا، اسلام نے تو تقسیم کا کہیں ذکر نہیں کیا کہ آپ اس میں طبقاتی تقسیم لے آؤ، گورے کالے کا، رنگ، نسل، ذات پات کو آپ بیچ میں لے آؤ، اپر کلاس، مڈل کلاس، لوور کلاس، آپ یہ تقسیم پیدا کر دو. اور تعلیم، جب ہم تعلیم کی بات کرتے ہیں، علم کی بات کرتے ہیں، تو ہمارا اسلام کا ہر لحاظ سے ایکوالٹی کی بات کرتے ہیں. تو اب کیا سمجھتی ہیں کہ ایجوکیشن کے تھرو ہم ایسٹ کی یا ویسٹ کی بات کریں، ہم مشرق مغرب کو دیکھ لیں، لیکن تعلیم ہمارے درمیان، اور ہم اپنے تعلیم کو مد نظر رکھتے ہوئے یا اپنی اسلامک تعلیمات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن پاک میں کیا ارشاد فرمایا گیا ہے کہ ہمیں برابری، سب کو ایکول لے کر چلنا ہے. تو یہ جو اس وقت آپ طبقاتی تقسیم دیکھ رہی ہیں، یہ کس وجہ سے آئی، کیا سمجھتے ہیں؟ اس میں یہ ہوگا کہ ہم نالجبل نہیں ہیں خود، اپنے آپ کو بھی ہم نے نالج حاصل کرنا ہے. اگر ہم نے پڑھانا ہے ہمیں خود نالج آنا چاہیے، گھر میں نالج ہونا چاہیے، باہر نالج ہونا چاہیے. گو اہیڈ اینڈ لرن یور سیلف، اپنے آپ کو بھی لرن کریں تاکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے باہر ارد گرد کیا ہو رہا ہے. جب آپ کچھ مختلف، تو آپ سیکھنے کا عمل تو جاری رہے گا. بالکل. جب آپ اگنورنس دیکھیں گی تو اس میں پھر بڑے مشکلات پیدا ہوں گے، ہر چیز میں مشکلات ہوں گی. تو اگنورنس از ناٹ گڈ. بینگ سکسیزفل مینس کہ ایجوکیٹڈ، اور سب کو ایکول ایجوکیشن
ہونی چاہیے سب کے لیے. بالکل سب کا بنیادی حق ہے میرا صاحبہ, تعلیم جو ہے وہ سب کا بنیادی حق ہے. اور ایکوالٹی کی بات کریں, اسلام بھی یہی بار بار میں اسلام کا اس لیے ذکر کر رہی ہوں تاکہ اس وقت جو ہمارے نظام تعلیم یہ تقسیم ہو چکا ہے, طبقاتی تقسیم کے اندر, یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکر ہے کہ ہم پہلے ہی ہماری ترجیحات میں ہماری تعلیم نہیں ہے. ہم نے اپنی صحت اور اپنی تعلیم کو بالکل وہ سائڈ پہ کر دیا ہوا ہے, اور جو باتیں ہیں بس وہ بہت کرتے ہیں, لیکن امناً یا بجٹ کو دیکھیں یا ٹیچرز کی ٹریننگ کو دیکھیں یا جہاں ہمیں اپنے نصاب کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, یہاں بچوں کے لیے کچھ ایسی ایکٹیویٹیز کا انعقاد کرنا ضروری, جیسے فزیکل ایکٹیویٹیز کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ ان میں یہ کھیل کود کی طرف بھی انہیں لائیں تاکہ ان کا دماغ کھلے, وہ ایک ڈیسیجن پاور ان میں آئے, ایک حوصلہ, ایک برداشت ان میں آئے. آج ہمارا بچہ ہے وہ آپ کے پاس پیپر تو رزلٹ تو لے آتا ہے کہ بھائی میں نے A+ گریڈ لے لیا, میں نے بڑے اچھے نمبر اب میں نے حاصل کر لیے, لیکن جب وہ بچہ آپ سے بات کرے گا اس کے الفاظ میں وہ ایک ٹھہراؤ یا وہ تمیز, رسپیکٹ نہیں ہوگی, تو آپ اس ایجوکیشن کو پھر کس کو آپ بلیم کریں گی, تعلیم کو یا استاد کو یا اداروں کو یا پھر خود کو؟ ماوش, آپ نے 2-3 پوائنٹس پہ بات کی. پہلے تو یہ کہ جو ایک طبقاتی تقسیم ہے اس کا دیکھیے, آپ جب سے بنے نو انسان بنا ہے, دنیا بنی ہے, معاشرے بنے ہیں, آپ کا ماحول بنا ہے, تو تقسیم تو رہے گی. وہ تقسیم کس لیے ہے؟ وہ تقسیم ہے زندگی کو بہتر طریقے سے آگے چلانے کے لیے. کسی نے کام کرنا ہے, کسی نے بزنس کرنا ہے, کسی نے صفائی گھر کا کام کرنا ہے, کسی نے باہر کا کام کرنا ہے, کسی نے شہر میں رہنا ہے, کسی نے گاؤں میں رہنا ہے. تو مقصد یہ ہوا کہ تقسیم کو آپ ختم نہیں کر سکتے, یہ ایک نظام زندگی ہے جس کو آپ نے چلانا ہے. اب دوسری بات آ جاتی ہے رسپیکٹ کی. جو مسئلہ آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ جب معاشرہ اہمیت کے اعتبار سے جو تقسیم کی گئے آپ کے کیا کہہ سکتے ہیں دور ہے, یا آپ کے جو جتنے بھی کام ہیں وہ ان میں رسپیکٹ کا ایلیمنٹ لے آتا ہے. ٹھیک ہے. اب وہ چیز کہاں پر آتی ہے؟ وہ گھر سے بھی آتی ہے, وہ اسکول سے بھی آتی ہے. بالکل. جب ایک چھوٹی بچی اپنی مدر کو دیکھے گی کہ وہ اپنی ہاؤس ہیلپ یا اپنے سے چھوٹے لوگوں کو کس طرح سے ٹریٹ کر رہی ہے, تو یہ اس کی انڈائریکٹ لرننگ ہوگی. پھر اس پہ مہر کون لگاتا ہے؟ معاشرہ لگاتا ہے. جب وہ بچی باہر نکلے گی تو اسکول جائے گی. جب وہ اسکول میں بھی اپنے آیا, اپنے سپورٹ سٹاف, اپنے ان تمام لوگوں کو جو ادر دین دا مین سٹریم ہے وہاں پہ کام کرتے اور ٹریٹ ہوتے دیکھیں گی, وہ اس پہ مہر لگ جائے گی. پھر وہ بچی وہاں سے نکل کے, یا بچی یا بچہ جب معاشرے میں جائے گا تو وہاں پر وہ مختلف اداروں سے اس کا واسطہ پڑے گا, وہاں پر وہ انٹریکٹ کرے گا. پھر وہ وہاں پر دیکھے گا کہ اچھا جہاں پر آپ کی طبقاتی نظام میں جو ہیرارکی ہے اس کے مطابق آپ کی ڈیلنگ میں فرق ہے, تو وہ جو الٹیمیٹلی مہر لگنا ہے وہ وہاں پر لگ جائے گی. اب اس کا مائنڈ سیٹ کیا بن گیا کہ ٹھیک ہے, ہمارا نظام میں جتنے بھی باقی گروپ کے لوگ ہیں جو ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں, جن کے بغیر ہم نہیں چل سکتے, ہم ڈرائیورز کے بغیر, ہم کلینرز کے بغیر, ہم پوسٹ مین کے بغیر نہیں چل سکتے, یہ اتنے ہی اہم ہیں جتنے ہماری اپر ہیرارکی ہے. تو کیا ہوگا کہ وہ ان کی ٹریٹمنٹ میں پرابلم آ جائے گی. اب آپ کا جو دوسرا پوائنٹ تھا کہ دیکھیں یہ کہاں سے آیا ہے, یہ آیا ہے جب آپ ایک پالیسی بناتے ہیں, آپ وہاں پر انٹروڈیوس کراتے ہیں بچوں میں تعلیم, مطلب مینس کانٹینٹ اینڈ اے سافٹ اسکل. جب وہ مرج ہوتے ہیں تو پھر ایسا معاشرہ آتا ہے جہاں پہ وہ بچہ جو آج 5 سال کی عمر میں اسکول میں داخل ہوا ہے, اس نے 16-17 سال میں میٹرک کیا ہے, تو اس کی بیسک پرسنالٹی بن گئی. جب وہ بچہ اپنے رویے میں وہ تمام چیزیں شو کرتا ہے, رسپیکٹ, کمیونیکیشن, آپ کی پرابلم سالونگ, آپ کی ڈیسیژن میکنگ, آپ کی سب سے بڑی بات یہ کانفلکٹ ریزولوشن, تو پھر وہ خوبصورت معاشرہ بنتا ہے جس کی ہم مثالیں دیتے ہیں. اب یہ کون لے کر آئے؟ یہ لے کر آتے ہیں پہلے تو وہی بات ہے, آپ کسی بھی اسکول کا اس وقت کریکولم اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو کسی چیز کی کمی نظر نہیں آئے گی. وہاں پہ ان کے پاس اسلامیات کے پوائنٹس بھی ہوں گے جن کو ہم ریلیجس پوائنٹ آف ویو کہتے ہیں, وہاں پہ جنرل نالج کی بکس بھی ہوں گی, سائنس بھی ہوگی, لٹریسی بھی ہوگی, نیومریسی بھی ہوگی. جب یہ سارے کے سارے ایلیمنٹس بھی ہیں تو پھر بات وہیں آ جاتی ہے. میں تو ایک ہی بات کرتی ہوں کہ جنہوں نے ان چیزوں کو ایبزارب کرانا ہے, پہلے اس کو رول ماڈل کی طرف اٹھائیے, پھر ان کو ان بچوں کے اس دیکھیے باہر ود دا 20 years آف ایکسپیرینس میرا جانے کا اتفاق ہوا, امریکہ, کینیڈا, UAE پڑھنے کا اتفاق ہوا. میں ان کی کلاس میں ایز اے ریگولر ٹیچر نہیں جا سکی. کیوں؟ جب تک میں وہاں رہ کر ان کا وہ سرٹیفکیشن کا ایگزام نہیں دوں گی,
जहाँ वो मुझे ये नहीं बताएंगे कि जहाँ कंटेंट या नॉलेज है वो मेरी डिग्रीज ने मुझे बता दिया, बिल्कुल, वहाँ आपको ये बताना है कि यू आर नाउ गोइंग इन अ डिफरेंट पैराडाइम, बिल्कुल, वो है टीचिंग की। उसमें आपने वो तमाम कौन से बेंचमार्क हैं जिनको लर्न करना है, जिनको लर्न करने के बाद आपने क्लास में जाना है। बिल्कुल। देखिए पैशन होना समथिंग एल्स, ठीक है। पैशन को आपने जब रोड मैप में चैनलाइज करना है, दैट इज योर फॉर्मल ट्रेनिंग। ओके, मैं ये कहती हूँ आई एम अ वेरी पैशनेट टीचर बट आई डोंट नो हाउ टू रिजॉल्व द मैटर। यस, तो इट मीन्स कि पैशन अपनी जगह, मोहब्बत अपनी जगह, कनेक्शंस अपनी जगह, बट फॉर्मल ट्रेनिंग अपनी जगह है। अब हम ये तो नहीं कह सकते मैं बहुत ज़्यादा दुखी इंसानियत की खिदमत करना चाहती हूँ, मैं आपका ऑपरेशन करूँ। वो कहेंगे पहले आप जाइए, पहले आप MBBS करें, उसके बाद आप डिग्री करें, उसके बाद प्रैक्टिस करें, फिर हम देखेंगे आर यू अ प्रोफेशनल एंड एक्सपीरियंस्ड डॉक्टर और नॉट, फिर हम आपके पास आएंगे। यकीनन। लेकिन अगर कोई मैं कहूँ मुझे पढ़ाने का बहुत शौक है, आई एम अ वेरी पैशनेट टीचर, वो कहेंगे प्लीज गो एंड टेक द क्लास। क्यों? बिकॉज बैक ऑफ द माइंड में ये होगा, कि यार टीचर्स का इशू है, सैलरीज पे नहीं मिलती, कम तनख्वाह पे आ रही है। तो हम जब अपने स्टैंडर्ड्स को लोअर करेंगे तो अनफॉर्चुनेटली वेरी पेनफुली आई मस्ट एडमिट कि एक बिगाड़ आया है। और इसमें लास्ट पॉइंट आपका कि तकसीम, देखिए आप अमेरिका में जाएं, आयशा का वो है, वहाँ भी तकसीम है, वहाँ भी चार्टर्ड स्कूल्स हैं, ठीक है, वहाँ भी पब्लिक स्कूल्स हैं, वहाँ भी आपके एलिमेंट्री स्कूल हैं, लेकिन उनकी जो बेसिक नॉर्म्स है ना वो सेम है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है, तो देखिए आप किसी को भी एक कैटेगरी में नहीं ला सकते, हमारी बेसिक डिवाइड है। यूनिवर्सिटीज़ को ले लें आप, अगर वहाँ पर जाके यूनिवर्सिटीज़, वहाँ भी रैंकिंग नज़र आएगी आपको, वहाँ भी आपको पढ़ाई फी स्ट्रक्चर में फ़र्क नज़र आएगा। ऐसा नहीं है कि हर जगह हर एक को एक यार्ड स्टिक से लिया जा रहा है, बट व्हाट दे डू नॉट कॉम्प्रोमाइज ऑन, दैट इज़ रिस्पेक्ट। बिल्कुल। और वो रिस्पेक्ट अनलेस अनटिल आपकी ड्रिजल डाउन नहीं होगी, मैं हर पॉइंट पे यही कहती हूँ, आपकी पॉलिसी, देन आपकी ऑर्गेनाइजेशन, देन आपकी फॉर्मल ट्रेनिंग्स, फिर उस ट्रेनिंग से जब मदर्स निकलेंगी, देखिए जब उस इदारे से पढ़ के वो बच्चियाँ निकलेंगी तो फिर उनकी ग्रोथ तो दर्स का होगी ना। अब हमारी बच्चियों को अगर इसी निज़ाम तालीम से निकल के हम लोग क्या करते हैं, हम लोग डिज़ाइनर वेडिंग प्लान कर रहे हैं, हम लोग मैरिजेस प्लान नहीं कर रहे। हमारी बच्चे बच्चियाँ निकलती हैं, शादी हो गई, ओके, 3 दिन 4 दिन के इवेंट पे नोटिस है, उसके बाद आपने जो नेक्स्ट स्टेप करना है, मदरहुड में जाना है, फादरहुड में जाना है, उसकी क्या ट्रेनिंग है, क्या ट्रेनिंग लिया, जहाँ आपने बच्चे को ये बताना है कि वो जो तर्ज तालीम हम बात कर रहे हैं वो सिर्फ इदारे की जिम्मेदारी नहीं है, वो उस माँ की गोद की है, वो उस बाप की है। और फिर वो जब जनरेशन टू जनरेशन निकलेंगी तो फिर नो डाउट, हमारे में कहते हैं ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रकीन से साकी। क्या बात, हमारे मुल्क में टैलेंट की कमी नहीं है, हमारे मुल्क में पैशन की कमी नहीं है, लेकिन अगर कोई कमी है जिस पे हम थोड़ा सा, क्या अब तो कहना चाहिए ज़्यादा पीछे रह गए, वो ये है प्रायोरिटीज़। नेल्सन मंडेला का कोट है कि किसी भी मुल्क का जो वेपन है दैट इज़ एजुकेशन। आप उसको रस्टी कर दें देन यू कांट फाइट। और हम तो अभी, हमने तो बहुत आगे जाना है इंटरनेशनली, बिकॉज देखिए 2-3 चीज़ें हैं, हम किसी भी चीज़ को एब्रप्टली बुरा नहीं कह सकते। हमारे मुल्क में जो 2-3 कॉन्सेप्ट थ्योरी प्रिवेल करते हैं कि मगरबी तर्ज तालीम बेहतर नहीं है, या फिर कुछ उसके बहुत प्रो हैं, ठीक है, तो इसमें बात वहीं आ जाती है कि आपने दुनिया से लड़ना है, ग्लोबल सिटीजन बनना है, तो आपने उनकी स्किल्स और टेक्निक्स को सीखना है, बट उसको उनके बराबर अगर आना है। जदीद तालीम से तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मना नहीं किया, उन्होंने तो कहा तालीम हासिल करो चाहे चीन तक जाना पड़े। तो फिर मसला क्या है? हम अपने माशरे में या ऐसा कुछ इन्वायरमेंट क्रिएट कर देते हैं, स्पेशली अगर मैं बच्चियों की आयशा साहिबा बात करूं, कि वो मैट्रिक से आगे या इससे भी कम तालीम उनकी होती है, क्योंकि आपने सोसाइटी में ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिया है कि लोग इजाज़त ही नहीं दे रहे, या वो इन्वायरमेंट ही आपको इजाज़त नहीं दे रहा कि आप वो जो चीन वाली एग्जांपल दी हुमैरा साहिबा ने, चीन तक जाना है तो दूर की बात, हम घर से दूसरे शहर तक नहीं जा सकते,
बच्चियों को, और कितने ऐसे बच्चियाँ हैं, कितने ऐसे बच्चे हैं जो तालीम, ये बुनियादी हक है एजुकेशन की हम बात करें, उससे महरूम है। तो इसका ज़िम्मेदार कौन हुआ? इसके ज़िम्मेदार आप किसको ठहराएंगे? हम खुद ज़िम्मेदार हैं। हम खुद हैं। हम टीचर्स को अगर हम बच्चियों को नहीं सिखाएंगे और बच्चियों को इनकरेज नहीं करेंगे तो किस तरह वो बाहर जाके पढ़ेंगी, किस तरह बाहर जाके अपना जो पैशन उनका है, चाहे डॉक्टर बने, टीचर बने, नर्स बने, जो भी उनका है, लॉयर बने, व्हाटएवर उनको जो उनके ज़हन में है, जो वो चाहती हैं, हम किस तरह करेंगे जब हम अपने बच्चों को सपोर्ट नहीं करेंगे इल्म हासिल करने के लिए, टू गो टू स्कूल, टू गो टू कॉलेज, टू गेट द एजुकेशन। क्योंकि यस या मैन, मर्दों को तो ऑलवेज यहाँ पे हर चीज़ उनको मिलती है, औरतों को क्या मिलती है? एवरीवेयर कहाँ मिलती है? वी वांट टू बी एज इक्वल। यस, हम चाहते हैं इक्वली अपॉर्चुनिटी मिले हमें कॉलेज जाने, हमें डिग्री लेने के लिए, ताकि हम भी कुछ करें अपने लिए। हम अपने लिए तो नहीं कर रहे ना खाली, हम अपने घर वालों के लिए भी कर रहे हैं। एक इज्जत की बात होती है। हमारा बहन ने रिस्पेक्ट की बात की है। रिस्पेक्ट इज पैरामाउंट। वेरी ट्रू। पैरामाउंट। घर में हो, बाहर हो, स्कूल में हो, कॉलेज, सब कुछ, हर जगह। अच्छा, ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद इस पॉइंट पे मजीद मैं आपसे जानती हूँ कि बच्चों की खासकर, और अगर बच्चों की ओवरऑल बात करें, वो लोग जो स्कूल नहीं जा रहे या जो इस बुनियादी हक से महरूम हैं, क्योंकि तालीम की हम बात करें, उसमें आप मशरिक़ की बात करें या मगरिब की बात करें, एजुकेशन, तालीम सबका बुनियादी हक है, और कुछ लोग इस हक से महरूम भी हैं, और इसके ज़िम्मेदार मैं, आप, हम सब कहीं ना कहीं हो सकते हैं। तो कैसे इस बात पे हम फोकस करें, और अगर ये एक फुकदान है, एक इशू पाया जा रहा है, तो इसको हल कैसे किया जा सकता है, इस पे बात करते हैं। लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का टॉपिक इंतहाई अहम बात हम करें एजुकेशन के हवाले से, तालीम के हवाले से, कि कैसे इस वक्त जो हमारे निज़ाम तालीम, हमारे निसाब में या ओवरऑल कहीं ना कहीं हमारे तालीमी इदारों में या हम में बज़ाते खुद इंडिविजुअली अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं कोई इशू आ रहा है, कोई मसला आ रहा है, कोई खामी पाई जा रही है, तो यकीनन उस पर बात करें, उस मसले का हल निकालने की कोशिश करें। सिर्फ इस पे हम सालों से बातें करते आएँ और कहें कि ये मसला है, इसको इस तरह से हल किया जा सकता है, लेकिन वो हल ना हो, तो यकीनन ये एक लम्हा फ़िक्र हो सकता है। ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है और एक बहुत बड़ा सवाल है, एक सवालिया निशान है एक हम सब के लिए, कि बात करना सलूशन का भी पता है, लेकिन उस पर अमल क्यों नहीं हो रहा, अमल कौन करेगा या कौन करवाएगा। उसी पे हम बात करें। आयशा सबा, आप इसे हम डिस्कशन कर रहे थे उन बच्चों के हवाले से कि तालीम तो सबका बुनियादी हक है, उसमें बच्चियाँ हों, बच्चे हों, मुस्लिम हो, गैर मुस्लिम हो, सबका बुनियादी हक है इसमें कि वो एजुकेशन, कि अच्छी तालीम हासिल करना अच्छी जगह से उसका राइट है। लेकिन वो बच्चे हमारे यहाँ या वो बच्चियाँ जो इस हक से महरूम हैं, उसमें हम इंग्लिश उर्दू कोई इसकी वो बात हम नहीं कर रहे इन राहों की, हम सिर्फ एजुकेशन की बात कर रहे हैं कि वो बच्चे या बच्चियाँ जो एजुकेशन के लिए, तालीम हासिल करने के लिए जाती हैं, लेकिन मुकम्मल नहीं कर पाती किसी न किसी वजह से, या फिर वही एक हमारी वो जो तबकाती तकसीम हमारी ये एजुकेशन सिस्टम में, कि वो एक हाईली वो एक फ़ीस पे करना डिफरेंट इदारों के अंदर, या बुक्स इतनी महंगी हो जाना, या वही फैसिलिटीज़ जो बच्चों को चाहिए उनको सहूलतें देना कि वो अपनी तालीम को आगे बढ़ा सके, उसको मुकम्मल कर सके किसी न किसी वजह से, यानी कि वो इस हक से महरूम रह पाई। मेरा जो पॉइंट है जो मैं आपसे जानना चाह रही हूँ उसका हल, कि कैसे ये जो महरूमी है, ये जो बच्चे हैं या बच्चियाँ हैं जिनका यकीनन उनका भी हक है कि वो तालीम हासिल करें लेकिन नहीं हो पा रही, तो पॉइंट ये कि कैसे इस खामी को या इस मसले को हल करें। वहाँ पे तो पब्लिक स्कूल फ्री है, सिर्फ पेरेंट्स टैक्सेस देते हैं, ठीक है। जो प्राइवेट स्कूल्स में हैं वो उसमें तो फीसें होती हैं, बट जो अदर दूसरे स्कूलें हैं, लोग प्रोवाइड करते, फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करते हैं फैमिलीज़ के लिए। फाइनेंशियल एड इस सोर्स पे कि अगर हम अफोर्ड नहीं कर सकते फुल प्राइस, तो हम डिस्काउंटेड प्राइस पे आप अपने बच्चों को आप ला सकते हैं, आप पे कर ले डिस्काउंटेड प्राइस। ये इम्पोर्टेंट कहीं पे एडजस्ट हो जाता है। एग्जैक्टली, फाइनेंशियल असिस्टेंस तो मिलती ज़रूर है, गवर्नमेंट से मिलती है, काउंटी से मिलती है, वो प्रोवाइड करते हैं कि वो चाहते हैं कि एवरीवन शुड लर्न, चाहे छोटा हो बड़ा हो, अफोर्ड ना कर सके, एवरीवन, कि सबको एजुकेशन बहुत ज़रूरत है, डिग्री लेनी बहुत ज़रूरी है। तो ये वहाँ पे बहुत इसमें अहम चीज़ है कि फाइनेंशियल एड प्रोवाइड की जाती है जो फैमिलीज अफोर्ड नहीं कर सकते। उसमें बहुत फ़ायदा होता है कि इसमें ये होता है कि फिर सब जाते हैं स्कूलों में, आप हर तरह के कल्चर, आपको वो फिर इशू, वो मसला या टेंशन नहीं होती ना कि आगे मैं स्कूल से कॉलेज जा रही हूँ तो उसकी फ़ीस इतनी ज़्यादा होगी, या मैं कैसे वो तमाम चीज़ें पूरी कर सकूँगा, मैं तो एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान हूँ, तो मैं कैसे वो अपनी ज़रूरतें पूरी करूँगा। तो ये फिर मसला जो है ये हल हो जाता है। जी, दैट इज़ द वे
तो ताकि सब बच्चे भी जा सके स्कूल और डिग्री ले सकें। सही। हमारे सब इस पॉइंट पे आप क्या कहेंगी, ये जो बच्चियाँ या बच्चे जो हैं वो जो इस अपने बुनियादी हक से महरूम रह रहे हैं? स्टेट की जिम्मेदारी है जिस तरह से आप समझते हैं हमारी स्टेट जो है वो इस जिम्मेदारी को कबूल कर रही है? देखिए, अगर हम गवर्नमेंट के स्कूल्स को देखें ना, जैसे आयशा ने बात की, यहाँ भी फ्री एजुकेशन है। हमारे जितने भी गवर्नमेंट के इदारे हैं या फिर उनकी फ़ीस नॉमिनल है, यानी कि नेग्लिजिबल आप कर लें। और तकरीबन अभी मैं इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग कि बहुत बड़ी तादाद हमारी पेरिफेरल जोन में हमारे डिफरेंट प्रोविंसेस के जो गवर्नमेंट के इदारे हैं उसमें पढ़ रही है और फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ रही है। अब प्रॉब्लम क्या आती है एक्सक्यूज़ मी, जिस पे हमारी सिंगल नेशनल करिकुलम की बात हुई, वो बुनियादी तालीम की बात हुई जो हर गरीब अमीर, हर तबकाती जो फ़र्क है उसके तबके के लिए फ्री भी हो और इक्वल भी हो। ठीक है। अब वहाँ क्वालिटी की बात आ जाती है कि क्वालिटी क्या है कि अब उसकी हुकूमत की प्रायोरिटीज़ चेंज हो, वो उन इदारों का लेवल अप करके मिडल में लेकर आए, जो हमारे हाई एंड के इदारे हैं, जिनकी हम प्राइवेट स्कूल्स की बात कर लें या चार्टर्ड स्कूल्स की बात कर लें, उनकी बेयर मिनिमम जो फाउंडेशन है वो एक हो। बिल्कुल। और ये मॉडल वही है जो हमारे डेवलप कंट्रीज़ में चल रहा है, बिकॉज चॉइस, आप किसी से चॉइस का हक नहीं ले सकते, ये एक नेचुरल प्रोसेस है आपकी सोसाइटी बिल्डिंग का। बट आपकी जो क्वालिटी मेंटेनेंस है, जिसमें करिकुलम तो आपने बना दिया, अब आयशा ने जो बात की कुछ रिसोर्सेज की, तो इसमें मैं जितने भी इदारों में गई हूँ जो हमारे गवर्नमेंट के इदारे हैं, उनमें ना सिर्फ हमारे पास बड़ी बिल्डिंग्स हैं बल्कि मुकम्मल स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर्स मौजूद हैं, लेकिन दे आर निगलेक्टेड। तो बात वही स्टेट की आ जाती है कि किसी ज़माने में इस चीज़ पे तवज्जो दी गई, गवर्नमेंट इदारे तो बने, हर जगह बच्चों की तालीम भी मुफ्त हो गई, लेकिन वो जो प्रोसेस होता है ना मेंटेनेंस का और उसके बाद उस पे उसको प्रायोरिटाइज करने का, वो बरकरार नहीं रहा, वो बंद कराते। अब क्या है कि बच्चे ऐसे हैं, बिल्डिंग मौजूद है तो पानी नहीं है, पानी है तो कोई और प्रॉब्लम है, अगर सब कुछ है तो टीचर नहीं है, और अगर टीचर है और काबिल और अगर चलें आप ये कहते हैं कि आप टीचर ही प्रोवाइड कर दें, तो वो फिर हमारा वो जो एक सरकारी निज़ाम है कि बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं जो बुक्स में तो हैं, ठीक है, लेकिन अवेलेबल नहीं है। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा चेक एंड बैलेंस आएगा जब तक हमारी हुकूमत इस पे सीरियसली प्रायोरिटाइज करके, जो कि अब बहुत सारे मस्बत इक़दाम उठ रहे हैं, इस चीज़ पे तवज्जो दी जा रही है। मायूस ना हो। देखिए, हमारा काम यही है कि हम अपना मकसद या अपना जो हमारा काम है या जो हमारी ड्यूटी है, हम अपनी जिम्मेदारी पूरी करें, हम हाईलाइट करें, हम बताएं, और जहाँ जहाँ हम अपना मकसद, जैसे आयशा देखिए खुद से आके उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया, हम इस इदारे में बैठे हैं कि हम यकीनन अप्रिशिएट करते हैं कि हमारे बाहर के लोग जो तालीम याफ्ता हैं, वो ये दर्द दिल रखते हैं अपने मुल्क के लिए भी कुछ ऐसा वो आए, वो आके हमारे हुकूमत के साथ इन हैंड कोलैबोरेट करें और हमारी जिम्मेदारी बांटें। और सबसे बड़ी बात यह है कि उनमें देखिए, अब हमारा जो इदारा है फौजी फाउंडेशन, हमारे पास तकरीबन 70,000 स्टूडेंट्स हैं और माशाल्लाह हम हर लेवल पे उनको हाईलाइट करते हैं, उनकी क्वालिटी पे हमारा मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन का बहुत स्ट्रॉन्ग सिस्टम है, हमारे टेक्निकल स्किल्स के इदारे हैं, और वो उन तमाम नौजवान जो हम बात कर रहे हैं सॉफ्ट स्किल पे ट्रेनिंग पे काम कर रहे हैं, ताकि हम हर एक इंसान को इज्जत के साथ रोज़गार का क्या बरसरे रोज़गार करा सकें। क्योंकि देखिए, मुआशरा सिर्फ चंद प्रोफेशन से नहीं चलता, मुआशरे में हर तरह के प्रोफेशन की ज़रूरत है। और इसमें नो डाउट कि जब एक हुकूमत ऑनरशिप लेती है, प्रायोरिटाइज करती है, तो एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज में भी रहते हुए हम क्वालिटी टीचिंग के साथ अपने एग्जिस्टिंग करिकुलम को भी, अगर हम 80% भी सही तरह सही मेथोडोलॉजी के साथ पढ़ाते हैं, तो मुझे वो दिन दूर नहीं लगता कि आज से 2-3 डिकेड के बाद हम एक रिज़ल्ट देखेंगे। क्योंकि यहाँ ये पॉइंट क्लियर करना भी ज़रूरी है माविश कि एजुकेशन वो फील्ड है जिसका रिज़ल्ट आपको 1 या 2 जनरेशन के बाद नज़र आता है।
یہ ایسا نہیں ہے کہ آج آپ نے ایک فیکٹری لگائی اور مہینے کے بعد آپ کو ریکوری آ گئی, آپ کو اس کے رزلٹ نظر آ جائے, ایسا نہیں ہے. یو آر ڈیلنگ ود ہیومن ریسورس, ایک لیونگ بینگ کے ساتھ, اور لیونگ بینگ کے تمام تھریٹس ان کے ساتھ ہوتے ہیں, ان کے تمام معاملات ہوتے ہیں, اور پھر آپ ان میں بیہیویئر کو ایز اے اسکل انسٹل کرتے ہیں, جو کہ ہماری 21st سینچری اسکلز ہیں. تو ان میں جب وہ بچہ جو 5 سال کی عمر میں داخل ہوا ہے, پھر اس نے اپنی زندگی کے مراحل طے کیے ہیں, وہ میٹرک میں گیا ہے, پھر اس نے ہائر ایجوکیشن لی ہے یا ٹیکنیکل ایجوکیشن لی ہے, پھر وہ ایک شادی کے انسٹیٹیوشن میں گیا ہے, پھر وہ باپ بنا ہے, پھر اس نے ایک جنریشن کو ریز کیا ہے. اب اگر وہ جو ہے کلیئر مائنڈڈ ہے, اپنے جس بھی ڈومین میں وہ کام کر رہا ہے, چاہے وہ کسی, جیسے ہم نے بات کی کہ ہمارے معاشرے کے لیے طبقات اور تقسیم تو ضروری ہے نا, ہر ایک نے اپنے ڈومین میں کام کرنا ہے, تو آپ کسی بھی ڈومین میں کام کر رہے ہیں, لیکن آپ اگر ایک اچھی کلیئرٹی کے ساتھ اپنی جنریشن کو ریز کریں گے, تو 2 جنریشن کے بعد آپ کو معاشرے میں نمایاں تبدیلی نظر آئے گی. عائشہ صاحب, یہ آپ بات آپ کی طرف لے کر آتی ہوں, میرے سامنے ایک پوائنٹ آیا جو کہ یقیناً اس پہ میں ڈسکشن کرنا چاہوں گی, ریلیٹ کرتا ہے ہمارے جو اسلامی تعلیمات ہے اسی کے ساتھ, کہ ہم بات کر رہے ہیں اپنی کہ یہ مغربی جو طرز تعلیم ہے اور اپنی نظام تعلیم کو ہم اس میں جو ڈفرینس ہے یا یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کتنا ضروری ہیں اس پہ بات کریں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ٹھیک ہے, جہاں آپ نے بات کی کہ وہاں رسپیکٹ ہے, ہم ویسٹ کی بات کرتے ہیں, مغربی طرز تعلیم کی بات کرتے ہیں, وہ انسان کی سوچ بدلنے کی ایک انہیں تربیت دیتا ہے, زندگی کیسے گزارنی ہے, یعنی کہ ایک اچھے پہلو پہ انہوں نے کام کرنے کی وہ بچے کو سکھاتا ہے ایجوکیشن کے تھرو. لیکن جو چیز ہم نے وہاں سے اڈاپٹ کی ہے, اب اپنے جو تعلیمی نظام میں ہم نے اس کو ایڈ کیا ہے, اس میں مجھے لگتا ہے کہ کہیں ہمارا جو نظام تعلیم یا ہم نے جو سمجھا یا ہمیں سمجھایا گیا, جہاں ہمارے بچوں کے مائنڈ میں جو فیڈ کی جا رہی چیز, وہ ہمیں کہیں اپنے خالق و مالک سے دور کر رہی ہے, یعنی کہ ہماری جو دینی تعلیم ہے اس سے دور کر رہی ہے. 20 سال میں نے جو ٹیچنگ کی ہے, میں نے اسلامک اسکول میں پڑھایا ہے, نمبر 1. اس میں سب کچھ تھا, میتھس, سوشل سائنس, ہسٹری, لینگویج آرٹس, لیکن اس اسکول میں قرآن بھی پڑھایا جاتا تھا, اسلامک اسٹڈیز بھی پڑھائی جاتی تھی. میری آپ امریکہ کی بات کری؟ جی, میں امریکہ کی بات کر رہی ہوں. جی جی, جیسے اسلامک اسکول میں نے پڑھایا ہے, اس میں میں 20 سال پڑھایا, 2 اسلامک اسکول, ایک شکاگو میں پڑھایا 10 سال اور ایک ورجینیا میں پڑھایا میں نے. تو ہمارے اسکول میں, اسلامک اسکول میں قرآن بھی پڑھایا جاتا, ان دا مارننگ قرآن کلاس ہوتی تھی, اسلامک اسٹڈیز کلاس, حدیث کلاس بھی ہوتی, اور جب میں نے پری اسکول پڑھایا, ہمارے کلاس میں قرآن کلاس کی ٹیچر آتی تھی ہاف این آور کے لیے. اور میں ہی خوشی کی بات ہے کہ مغرب میں آپ کے جو کلچر, جو آپ کی ویلیوز ہیں, اسلامک ویلیوز ہیں, وہ وہاں پہ اس پہ عمل کیا جا رہا ہے. بالکل عمل کیا جا رہا ہے, جو یہاں پہ ہونا چاہیے بالکل کیا جا رہا ہے. اپنے اسلامی ممالک, اپنی ملک پاکستان کی بات کریں, جو یہاں ہمارے نظام تعلیم میں چیزیں ایڈ ہونی چاہیے, جو ویلیو جن چیزوں کو کرنا چاہیے تھا, ہم نے انہیں کہیں سائڈ پہ کیا ہوا ہے. اب مغرب اس کو اڈاپٹ کیا, وہاں پہ اسلامک, آپ نے جہاں جن اسکول میں آپ نے پڑھانے کی بات کی کہ آپ نے خود وہاں پہ اسلامی تعلیمات کی تربیت دی, وہاں قرآن پڑھانے کے لیے ٹیچرز آتی تھی. ہماری نظام تعلیم میں دیکھیں یا ہمارے اسکولوں میں دیکھیں تو کیا یہ چیز نظر آتی؟ تو یہ فرام بگیننگ فاؤنڈیشن جب شروع ہوتی ہے بچوں کی پری اسکول میں, جب 3 سال کے بچے, وہیں سے شروع ہوتی ہے نا فاؤنڈیشن, جو لرننگ ہوتی ہے, جتنا سیکھتے ہیں بچے وہیں سے شروع کرتے ہیں. تو اگر اسلامی تعلیم نہیں ہوگی, قرآن نہیں ہوگا شروع سے, تو کیسے بچہ فاؤنڈیشن بنائے گا اپنا اسلامک طور پہ؟ تو یہ اسلامک اسکولوں کا یہ فائدہ ہے ماشاء اللہ کہ وہاں پہ ہر چیز پڑھاتے ہیں, کریکلم پورا ہوتا ہے, اس میں کریکلم میں بھی اسلامک اسٹڈیز ہوتا ہے, حدیث ہوتی ہے, قرآن ہوتا ہے, ہر کچھ ہوتا ہے اس میں. لینگویج, ڈفرنٹ لینگویجز بھی کرتے ہیں, لائک جیسے گریک ہوا, اسپینش ہوا, فرینچ ہوا, عربک. میرے اپنے بچوں نے عربک پورا اسلامک اسکول میں, میرے خود بچے اسلامک اسکول سے پڑھے ہیں, مڈل اسکول, ہائی اسکول انہوں نے پبلک اسکول سے کیا, لیکن میرے بچوں نے تھرو آؤٹ عربک انہوں نے کیا ہے کالجز اینڈ ہائی اسکولس میں. زبردست. حمیرہ صاحبہ, عائشہ صاحبہ نے بات کی کہ ان کے اپنے بچوں نے یا جن اسکول میں انہوں نے پڑھایا وہاں اسلامی تعلیمات, دینی تعلیمات جو ہے وہ اس کو بھی مد نظر رکھا گیا, اس کو بھی ویلیو کیا گیا, پڑھایا گیا. جہاں مغرب کی بات کرتے ہیں, جہاں دنیاوی تعلیم کی بات کرتے ہیں, وہاں دینی تعلیم بھی ساتھ رہی. چونکہ آپ یہاں پاکستان میں پڑھا رہی ہیں, یہاں کے تعلیمی اداروں سے وابستہ ہیں, یہاں کے پالیسی میکر سے آپ ملتی ہیں, تو یہاں کے اگر میں پاکستان کی اپنے اس نظام تعلیم کے حوالے سے آپ سے پوچھوں تو کیا ہماری
جو اسلامی تعلیمات ہے, جو ہماری دینی تعلیمات ہیں, جس سے نہ صرف ہماری دنیا سنورے گی بلکہ آخرت بھی ہماری کامیاب ہوگی, تو کیا اس کو ہم ساتھ لے کے چل رہے ہیں یا ایک مخصوص لمٹ, ایک ٹائم تک ہم نے ایک سٹینڈرڈ تک اس سے رکھا ہے کہ بس یہاں تک پڑھنا ہے, اس کے آگے آپ نے جو سلیبس رکھنا ہے, جو پڑھنا ہے وہ آپ کریں؟ ماوش, پہلے ہمیں تھوڑی سی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم اسلام کو اور دنیا کو کارڈن آف نہیں کر سکتے, بالکل نہیں کر سکتے, اس میں ہم علیحدہ نہیں کر سکتے. اور یہ اس پہ ہمارا یہ پراپر ہمارا ٹاپک بھی تھا کہ دینی اور دنیاوی تعلیم یہ ساتھ ہیں, اس کو الگ نہیں کر سکتے. اور اس کی ایک بڑی سالڈ وجہ یہ ہے کہ دین اسلام کیا ہے. دین اسلام فطرت کا دین ہے. بالکل. ہم جس معاملات پہ اب اویکن ہوئے ہیں, جاگے ہیں, زور دے رہے ہیں, ہمارے مذہب میں تو وہ چیز پہلے دن سے شامل ہے. دیکھیے, آپ نے ایک نام سنا ہوگا ویلیو بیسڈ ایجوکیشن کا. پچھلے 2-3 سال سے یہ چیز سامنے آئی. ویلیو بیسڈ ایجوکیشن میں ہم کور رسپانسبلٹیز کی, کور ویلیوز کی بات کرتے ہیں. وہ کور ویلیوز کیا ہیں؟ وہ ہیں شیئرنگ, کیئرنگ اینڈ آپ کی ایمپتھی جسے ہم بات کرتے ہیں, جس کا آج کل کافی زیادہ چیزوں پہ کام ہو رہا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ سب اسلامی تعلیم ہی تو ہے. بالکل ایسے. آپ کس طریقے سے اپنی مغربی یا اپنی دنیاوی تعلیم کو اس سے علیحدہ کر سکتے ہیں؟ اگر آپ اپنی دنیاوی تعلیم کو ہی اپنی نیک نیتی کے ساتھ فلی ٹرینڈ لوگوں کے ساتھ پڑھائیں تو مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی کارڈن آف ہے. ہاں, سوائے ایک چیز کے. اچھا, ہم نے یہاں پہ بھی دیکھے نا, ہم نے اس کو ڈیوائڈ کر دیا نا کہ جو دینی تعلیم ہے, جو اسلامی تعلیمات ہے, وہ ہم نے رکھ دی ہیں مدارس میں, اور باقی جو تعلیم ہے وہ ہم نے کہ یہ اسکول, کالج, یونیورسٹی کی ذمہ داری ہے. اور یعنی یہاں پہ بھی ہم نے دیکھا نا یہ فرق پیدا کر دیا. دیکھیے, ہمارے جو اسلامی اگر ہم اکنالجمنٹ کی یا پھر نالج کی بات کرتے ہیں تو وہ 2 طریقے ہیں. ایک تو ہو جاتے ہیں جو آپ کی عبادات ہیں, یعنی جو آپ کی ایک کانٹینٹ ہے جس میں ہم قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرتے ہیں ناظرہ کی صورت میں بھی, اور پھر اس سے اپنی ضابطہ حیات کو بہتر بنانے کے لیے روشنی لیتے ہیں جب ہم اس کے ترجمے میں جاتے ہیں. اب وہاں سے اگر ہم ایکسٹریکٹ کرتے ہیں تو دیکھیں, اسلام نام ہے لین دین کا, اسلام نام ہے معاملات کا, اور وہ معاملات حل کرنے کے لیے آپ کو ان سکلز کی ضرورت ہوتی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تعلیم حاصل کرو, علم حاصل کرو. وہ علم کیا ہے کہ آپ نے کس طریقے سے سوشل انٹریکٹ کرنا ہے, کس طریقے سے آپ نے اپنے بزنسز کرنے ہیں, کس طریقے سے آپ نے کلیئرٹی, ٹرانسپیرنسی کے ساتھ اپنے معاملات کو لے کے جانا ہے, اور کس طریقے سے آپ نے اپنی فائنینس کو لے کر جانا ہے. اب آپ یہ دیکھیں, آپ کس طرح ان 2 چیزوں کو علیحدہ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. آپ نے اگر ان معاملات کو جس کا ذکر قرآن کریم میں ہے کہ اپنے بھائیوں کے ساتھ یا اپنے معاشرے کے ساتھ احسن طریقے سے پیش آؤ, اپنے معاملات میں ٹرانسپیرنٹ رہو, آنیسٹ رہو, وہ اسی صورت میں ہوگا جب آپ اس کی سکل ڈیولپ کریں. ٹھیک ہے. ہمارا جو ڈیلیما ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مدارس جو ہیں وہ ایک ایکسٹریم پہ جا رہے ہیں. اگر کچھ مدارس کے بچوں کو آپ لیں تو جب وہ باہر معاشرے میں جاتے ہیں وہ فرسٹریٹ ہوتے ہیں بیکاز وہ ان سکلز کو لیک کر رہے ہیں جس سے وہ معاشرے میں انٹریکٹ کریں. ٹھیک, اس پہ مزید ہم ڈسکشن کرتے ہیں کہ کیسے یہ جو کچھ خامیاں پائی جا رہی اس پہ کام کیسے کیا جائے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج ہم بات کریں تعلیم کے حوالے سے اور ایجوکیشن. دیکھیے, کوئی بھی قومیں جو ہیں وہ تب ترقی کرتی ہیں جب وہ تعلیم یافتہ ہوتی ہیں, تربیت یافتہ ہوتی ہیں. وہ تعلیم چاہے انگلش میں ہو یا اردو میں ہو میٹر نہیں کرتی, لیکن تعلیم کا مقصد جاننا پہچاننا بہت زیادہ ضروری ہے. اسی پہ انڈیویجول اپنے مہمانوں سے بڑی خوبصورت ڈسکشن ہو رہی ہے. عائشہ صاحب, آپ کی طرف آتے جیسے ہم بات کریں کہ دیکھیے تعلیم انسان کا بنیادی حق ہے. بار بار میں اس لیے یہ کہہ رہی ہوں کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بھائی یہ سب کا حق ہے, اس میں کوئی امیر غریب ذات پات کا اس میں کچھ نہیں ہے. اور جب ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو پہلی وحی نازل ہوئی وہ بھی اقرا. اب دیکھیں یہاں سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ تعلیم اور علم حاصل کرنا جو ہے یقیناً ضروری, اور یہ کس قدر اس کا جو ہے وہ اس بارے میں ارشاد فرمایا گیا ہے. بتائیے گا کہ ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں, جو ہمارے اس وقت تعلیم حاصل کرنے کا مقصد ہے, کیا ایک اچھی ڈگری لے لینا, اس کی وجہ سے ایک اچھی جاب کا حاصل کر لینا, اپنا بینک بیلنس بڑھانا, کیا تعلیم کا ہمارا جو بنیادی مقصد جو سمجھ ہے وہ صرف یہی ہے, یا پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تعلیم یافتہ قوموں کا اس معاشرے میں انتہائی اہم کردار ہے جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے؟ جب آپ تعلیم حاصل کر رہی ہیں, جو بھی ڈگری لے رہی ہیں آپ,
آپ کا کام ہے آگے پہنچانا. Yes. ٹھیک ہے. جب پہلی وہی جو آئی تھی ریڈ اقرا ریڈ کیا تھا کہ پڑھو بالکل. اگر پڑھ رہے ہیں تو پہنچاؤ سمجھو اور پھر آگے پہنچاؤ. وہ آپ کے پاس ایک امانت ہے. بالکل امانت ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اب جو چیزیں آپ مجھے لگتا ہے یہ اس امانت کو آپ بخوبی طریقے سے سمجھیں, اسی لیے آپ یہاں آئی ہیں کہ میں اپنی اس ذمہ داری کو, اس امانت میں خیانت نہ کرتے اس ذمہ داری کو سمجھ کے اپنا وہ جو نالج ہے, وہ جو ایکسپیرینس ہے, وہ میں اب دوسروں تک ڈیلیور کروں. میرا جو وہی ویژن ہے گیونگ بیک ٹو دا کمیونٹی. جتنے بھی جہاں بھی جاؤں مجھے یہ ہوتا ہے کہ میں واپس جو میں نے سیکھا ہے وہ میں آگے پہنچاؤں, اور یہ میرا جرنی ہے ٹو پاکستان. ریڈنگ دا بکس, بچوں کے لیے اسکولوں میں جانا, اسٹاف ڈیولپمنٹ, پروفیشنل اسٹاف ڈیولپمنٹ ایز وی کال اٹ, رائٹ. تو یہی چیز بہت ضروری ہے. اب میں نے سیکھا تو میرا کام ہے کہ میں آگے دوسروں کو سکھائیں, میں دوسروں کو سکھاؤں, دوسروں پہ پہنچاؤں. کیا بات. یہ میرا ویژن ہے اور یہ میرا جرنی ہے ٹو پاکستان. انشاءاللہ یہ اچھا ویژن ہو, اچھی سوچ ہو, تو پھر راستے وہ میرے صحبہ خود ہی آسان ہوتے چلے جاتے ہیں. کچھ منٹس ہمارے پاس ہے, آخری سیگمنٹ ہے ہمارا, تو اوور آل اگر میں آپ سے پوائنٹس لوں کچھ ایسے, تو کیا آپ ہمارے تعلیمی نظام کو یا ہمارا جو تعلیمی میدان میں اگر میں پوچھوں تو ہم کہاں کھڑے ہیں؟ کیا ایک امید کی کرن ہے, کوئی ہم مایوسی سے ذرا دور رہیں کہ ہمارا تعلیمی نظام یا ہمارے ٹیچرز یا ہمارے جو پالیسی میکرز ہیں وہ کچھ تبدیلی لائیں گے, ہم مقابلہ کر سکیں گے ویسٹ کا, جن کا ہم ترقی یافتہ ممالک کا ذکر کرتے ہیں, یا ان کے ایجوکیشن کا, یا اوور آل ان کے نظام کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے دن بدن ترقی کی طرف جو ہے نا وہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہیں, اور ہم ابھی تک کہاں پہ کھڑے ہیں؟ ماوش, اگر ہم اس کو کنکلوڈ کریں تو 2-3 چیزیں ہیں. ہم بعض اوقات ان چیزوں پہ بات کرتے ہیں جو انکنٹرولیبل ہے. جیسے دیکھیں طبقاتی نظام انکنٹرولیبل ہے, یہ تھرو آؤٹ دا ورلڈ چلتا ہے. اس کے علاوہ آپ کی جو ہماری ادارے ہیں ان کو بھی ہم ایک لیول پہ نہیں رکھ سکتے. تھرو آؤٹ دا ورلڈ ایسے نہیں ہوتا. اب جو لمحہ فکریہ ہے وہ یہ ہے کہ جو بنیادی تعلیم ہے, جو بیسک نارمز ہیں, جو بیسک بینچ مارک ہے, اس کو آپ نے پریویل کرنا ہے اپنے A to Z روڈ میپ میں, یعنی پیریفرل سے لے کے اربن تک. ہمارا کوئی بچہ اگر کسی بہاڑی, کسی پسماندہ علاقے سے آتا ہے یا ہمارے کسی بھی اربن ایریا سے آتا ہے, تو اس کی جو بینچ مارک ہے, جو اس کی دونوں طریقے سے, ایک تو اس کی اکیڈمک اینڈ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ, وہ سیم ہو. یہ ہمارا ٹارگٹ ہونا چاہیے. پیغام ایڈ کر دیجیے. جی, اور اس پہ میرا پیغام یہی ہے کہ ہمارے جو گورنمنٹ پالیسی میکرز ہیں, واللہ ابھی اس کو پرائورٹی کیجئے, بجٹ انکریز کیجئے, اور اس کے علاوہ اپنے اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ رکھتے ہوئے, اور خدا را صرف باتیں مت کیجئے, عمل کیجئے, ایگزیکیوشن پلان بنائیں. جی عائشہ, آپ کا پیغام ہماری ناظرین کو. میں چاہتی ہوں کہ سب لوگوں کو پڑھنا پسند آئے, بکس پڑھنا پسند آئے, چاہے بڑے ہو بچے ہوں. فالو می آن YouTube and Instagram story time with Mrs. Beg. Thank you so much. Thank you Aisha, thank you so much. میرا آپ کا بہت شکریہ. یقیناً ناظرین ٹاپک تو بہت وسیع ہے, تعلیم پہ, ایجوکیشن پہ, یا اس میں جو اس وقت جن مسائل کا ہمیں سامنا ہے یا جو کہیں نہ کہیں خامیاں پائی جا رہی ہیں اس پہ ڈسکشن کریں تو یقیناً بہت کچھ اور بہت سارے اور پہلو سامنے آ سکتے ہیں. لیکن ابھی جن چیزوں کو, جن ایشوز کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے, جس پہ بات کی گئی, اگر انہی کو ہم سمجھ لیں, اسی پہ کام کرنا شروع کر دیں, تو یقیناً یہ ہمارا جو نظام تعلیم ہے, ہمارا نصاب ہے, اس میں بہتری بھی آ سکتی ہے, اور ہمارا ملک, ہمارا معاشرہ, ہمارے بچے بھی کامیاب ہو سکتے ہیں. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.